أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم صل على محمد وبارك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dear sisters. कैसी हैं आप सब। उम्मीद और दुआ है कि आप सब ईमान और सेहत के बेहतरीन हालत में होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह। आप जानती हैं आज के वर्कशॉप का हमारा टॉपिक क्या है। द रियलिटी नो वन टेल्स। आज आपको ऐसी ऐसी हकीकतें पता चलेंगी इंशाअल्लाह ताला जो कि अक्सर लोग नहीं जानते। हो सकता है कि कई नई बातें आपको आज पता चले, बिल्कुल आपको यकीन भी नहीं आएगा, लेकिन यकीन करना पड़ेगा क्योंकि यही हकीकत है। याद रखिए, आज एक एक बात जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, आप बाद में जाके इसको खुद सर्च करके कंफर्म कर सकती हैं इंशाअल्लाह ताला। तो देखिए, हो क्या रहा है अभी देश और दुनिया में, क्या हो रहा है। मैंने टॉपिक क्या रखा है कि देश और दुनिया में जुल्म तो बढ़ेगा, लेकिन बचें कैसे, कैसे बचना है, आज हम देखेंगे। तो न्यूज़ चैनल्स तो ये तमाम चीज़ें आपको नहीं बताएंगे, क्योंकि आप में से जो लोग सुभान अल्लाह यानी मेच्योर है वो ये बात जानते हैं कि आज जो न्यूज़ न्यूज़ चैनल से वो देखने लायक नहीं बचे ना। हमें जो न्यूज़ मिलती है, रियल न्यूज़, वो कहाँ से मिलती है। जो है इंस्टाग्राम या फिर यूट्यूब में कुछ अच्छे न्यूज़ बताने वाले, ठीक है, तो यहाँ वहाँ से हमें मिल जाती है। लेकिन प्रॉपर जो प्रोफेशनल न्यूज़ चैनल्स है वो हमें हकीकत नहीं बताते सुभान अल्लाह, क्योंकि उनका एक अपना मसला है। सही है। तो जो स्पेशली मैं तो इंस्टाग्राम यूज़ करती हूँ और यूट्यूब, तो अल्हम्दुलिल्लाह वहीं से मुझे तमाम चीज़ें पता चलती रहती हैं। और अगर कोई मेरी इंस्टा फीड देख ले सुभान अल्लाह, और इंस्टा एल्गोरिथम जो है इसका एक बहुत अच्छा मुझे फ़ायदा हुआ है कि बहुत सारी चीज़ें, मतलब जब हम किसी चीज़ में इंटरेस्ट शो करते हैं ना, तो वही चीज़ें हमारे सामने आती है ना, और इससे बहुत सारी हकीकत खुलती है। और मैं बिल्कुल हैरान हो जाती हूँ कि ऐसी ऐसी बातें लोगों से क्यों छुपाई जाती है, मेन मीडिया चैनल्स पे ये बातें क्यों नहीं की जाती सुभान अल्लाह। तो बेसिकली अपना छोटा सा मैं तारुफ देना चाहूँगी। मैं एक स्टूडेंट ऑफ कुरान हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, जिसने कुरान पढ़ा और समझा हुआ है अपने इस्तिताअत के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुरान से कई चीज़ें पता चलती हैं। मतलब कुरान इज़ अ टाइमलेस बुक। आप इसको ऐसा नहीं समझ सकते कि ये तो पुरानी किताब है, नहीं। आज हालात जो भी हो रहे हैं सुभान अल्लाह, जब कुरान आप खोलते हैं वो सारी चीज़ें आपको कुरान में नज़र आती हैं। इनफैक्ट आगे का कुरान बताता है, यानी पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर बेहतरीन तरह से कुरान आपको बताता है कि क्या हो रहा है, क्या होने वाला है, कैसे क्या कुछ होगा। इस्लाम पे हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इतना शुक्र अदा करना चाहिए कि इस्लाम ने हमें हर तरह से रहनुमाई दी हुई है कि किस तरह से क्या कुछ करना है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम देखेंगे कि हर तरफ जुल्म है। आप देखिए, ना खाना सेफ है, ना रहना, ना जीना, ना मरना। अल्लाह अकबर। ना इंसान सेफ है, ना जानवर, ना पेड़, ना पहाड़, कुछ भी नहीं, कुछ भी सेफ नहीं है आज। क्या आप मेरी बात से इत्तेफाक रखते हैं। आज आप देख पा रहे हैं कि किस तरह से सुबहान अल्लाह माइनॉरिटीज के नाम पे, सुबहान अल्लाह रिलीजन के नाम पे माइनॉरिटीज पे जुल्म होना, ना सिर्फ इन पे बल्कि हर एक पे हो रहा है सुबहान अल्लाह। लेकिन स्पेशली टॉर्चर किया जाता है तो मुसलमानों को। क्यों भाई, ऐसा क्या है मुसलमानों के पास के हाथ धो के पड़ गई है दुनिया इनके पीछे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई ऐसी बात बताई थी हमें कि इस तरह से होना है। कितने लोग आप में से जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पेशन गोई की थी कि सारी कौमें तुम पे ऐसी टूट पड़ेंगी जैसे कि कोई दस्तरखान पे खाने के लिए टूट पड़ता है सुभान अल्लाह। तुम तब कसीर तादाद में होगे, लेकिन तुम्हारे जो है ताकत, तुम यानी झाग, समंदर के झाग के मानिंद, अल्लाह अकबर, जिसमें कोई दम नहीं होता। आज हम इन तमाम चीजों को देखेंगे। लेकिन ये तो सिर्फ हम समझते हैं मजहबी बातें हैं, दीनी बातें हैं, शायद यहाँ पे दीन का कुछ बयान होगा। वल्लाही वल्लाही आप आज देखेंगे कि किस तरह से आपको सुभान अल्लाह हकीकतें खुलती नजर आएंगी। ये कोई बयान नहीं है, ये हकीकत है जो मैं आपके सामने बयान करूंगी इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक और उसकी रहमत के साथ हम शुरू करते हैं कि किस तरह से हर चीज में फसाद। आप देख लीजिए, हर चीज में कोई कोई चीज है जो खालिस है। आज आप मुझे बताइए, दूध से लेते हुए, सब्जी से लेते हुए, सुभान अल्लाह, हर चीज में मिलावट, हर चीज में कोई नेचुरल टेस्ट नाम की, इल्ला माशाल्लाह,
کچھ کچھ رہ گیا، لیکن آپ کو پتہ ہے آپ، میں الحمدللہ ایک قیامت کی سیریز بھی دیکھ رہی ہوں نا، سائنس آف قیامہ، میں آپ سے ڈسکرپشن میں شیئر کروں گی لنک، اور گروپ میں جو ہے ان سے شیئر کروں گی۔ آج ہی میں نے سنا سبحان اللہ کہ قیامت سے پہلے زمین اگانا چھوڑ دے گی، آسمان برسانا چھوڑ دے گا، سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ ہمیں ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور اکثر لوگ کیا کہتے ہیں کہ یہ ظلم کیوں ہو رہا ہے، یہ بس قیامت کی علامات ہیں بول کے دیکھ کے چپ بیٹھ جانا، کیا اس کا یہ سولوشن ہے؟ کہ آپ آس پاس ایسا ظلم ہوتے ہوئے دیکھیں، ہر طرح سے ایتھیکلی، فزیکلی، اسپرچولی، مورلی، فائنینشیلی، سبحان اللہ، لوگوں پہ ظلم ہو رہا ہے، سبحان اللہ۔ آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے ابھی جنگ کی تیاری ہے، کوئی کہہ رہا ہے ورلڈ وار 3، ملحمت الکبریٰ، سبحان اللہ، ڈاکٹر اسرار احمد، جب بھی میں لفظ سنتی ہوں ڈاکٹر اسرار احمد مجھے یاد آتے ہیں، ان کی پیشن گوئیاں، سبحان اللہ، کس طرح سے سچ ہوتی آج نظر آ رہی ہے۔ جب تک انسان ہوتا ہے دنیا میں اس کی قدر نہیں کی جاتی، سبحان اللہ، لیکن آج ہمیں ان کی ایک ایک چیز جو ہے سچ ہوتے نظر آ رہی ہے، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ تعالیٰ ان پہ اپنی رحمت کرے۔ لیکن آپ دیکھیے کہ کس طرح سے جب وارس ہوں گے نا، ابھی آگے جا کے ہونا ہے، یہ بس تیاری ہے ہر چیز کی، سبحان اللہ۔ آج فلسطین میں جو ہو رہا ہے گہرا ربط ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ سوڈان میں جو ہو رہا ہے، فلسطین میں جو ہو رہا ہے، یہاں پہ جو ہو رہا ہے، یہ شاید الگ الگ اس طرح سے ہو رہا ہے؟ کورونا کیا تھا؟ وہ ایک ڈرامہ، سبحان اللہ، مطلب یہ سب کیا تھا؟ یہ کوئی الگ الگ تھا؟ نو، ایوری تھنگ از سبحان اللہ کنیکٹڈ، ڈیپلی کنیکٹڈ ٹو ایچ ادر، سبحان اللہ۔ آج میں آپ کو ربط سمجھاؤں گی کہ کس طرح سے کون ہے سب کچھ کر رہا ہے، سبحان اللہ۔ یعنی جب یہ تمام چیزیں کنیکٹڈ ہے تو کوئی ایک طاقت ہوگی نا پیچھے جو مل کے یہ سب کچھ کر رہی ہے، سبحان اللہ، ساری دنیا کو اپنی انگلیوں پہ نچا رہی ہے، اللہ اکبر کبیر۔ آج اس طاقت کو بھی ہم جانیں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو جب اس طرح سے جنگ ہوگی آگے جا کے، آپ اس کو جو بھی کہیں، سبحان اللہ، جنگیں ہوں گی، انفلیشن آئے گا، اور اس طرح سے بینکس کولیپس ہو جائیں گے، اور ہمارا پیسہ جو ہم نے بینک میں رکھا ہوا ہے، بینک آپ کو لمٹ دیتی ہے کہ اتنا آپ نکال سکتے، اس سے زیادہ آپ نہیں نکال سکتے ایک دفعہ میں، سبحان اللہ۔ یہ کیا ہے؟ یہ ظلم ہے کہ ہمارا پیسہ، ہمارا حق نہیں ہے ہمارے پیسے پہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ اور یہ بینکنگ سسٹم کس نے، آپ کو لگتا ہے کہ کس نے اس کو کیا؟ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ آپ دیکھیں گے آج تمام چیزیں انشاءاللہ تعالی، دیکھیے، میچورٹی از وین یو ریئلائز دے ول ڈو واٹ ایور دے وانٹ ٹو ڈو۔ ایک طاقت ہے پیچھے جو یہ سب کچھ کر رہی ہے، اور وہ ایک کر رہی ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی گورنمنٹس، آپ کے پولیٹیشینس، یہ وہ کچھ طاقت رکھتے ہیں؟ آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ یہ بیچارے سب کچھ کر رہے ہیں؟ سبحان اللہ، کتنے معصوم ہیں آپ، میں بھی تھی، سبحان اللہ، مجھے بھی نہیں پتا تھا، یعنی اللہ اکبر کبیرہ۔ لوگوں کو اس طرح سے دیوانہ بنایا جا رہا ہے، انہیں الو بنایا جا رہا ہے لٹرلی، سبحان اللہ، انہیں پتہ ہی نہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اللہ انہیں، یعنی سبحان اللہ، آپ سوچ بھی نہیں سکتے اس طرح سے یہ معاملات ہو رہے ہیں، اللہ اکبر۔ تو جو بھی انہوں نے کرنا ہے، چاہے وہ جو بھی ہو، یہ ایک طاقت کر رہی ہے پیچھے، اس کے نیچے یہ تمام لوگ ہیں، اوکے، جو اس کو اس کی بات ماننا پڑے گا، یہ بھی مجبور ہیں بیچارے، کچھ نہیں کر سکتے، سبحان اللہ، ٹھیک ہے، انہوں نے اپنے جانوں کو بیچ چکے ہیں، ٹھیک ہے، مال کے پیچھے اپنے آپ کو بیچ ڈالا ہے ان لوگوں نے، انہوں نے کرنا ہے جو انہوں نے کہنا ہے، انہوں نے وہ کرنا ہے، سبحان اللہ۔ تو اب یہ جو ظلم ہو رہا ہے، یہ ہونے کو کوئی ٹال نہیں سکتا، لیکن ہم بچ سکتے ہیں، تیاری کر سکتے ہیں بچنے کی، سبحان اللہ۔ وہی آج ہم انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ کس طرح سے خود کو تیار کریں۔ دیکھیں، آپ کو پتہ ہے گھر کس طرح سے مسلمانوں کے گرا، پہلے اللہ کے گھروں پہ بات آئی، مسلمان آرام سے بیٹھے تھے، مسجد گرا رہے، مدرسہ گرا رہے، گران دی، سبحان اللہ، اس طرح سے بیٹھے تھے نا، اللہ اکبر کبیرہ۔ کچھ لوگ ہو سکتے ہیں اللہ ماشاء اللہ جنہوں نے آوازیں اٹھائی، لیکن کیا صرف آواز اٹھانا صحیح تھا؟ کیا یہی کافی تھا؟ دیکھیے، ایک شعر ہے، کیا ہے کہ دھول چہرے پہ لگی ہے، آئینے کو صاف کرنے سے کیا فائدہ؟ جب ہم اپنے اندر جھانکنے کے بجائے گورنمنٹس کو، اس کو بلیم کرنے لگتے ہیں، تو یہی کچھ ہمارا بھی حال ہوتا ہے کہ ہم اپنے اندر صحیح سے نہیں دیکھ پاتے، سبحان اللہ۔ تو آپ دیکھیے، آج لوگوں کے پاس ان کے گھر کے پیپر سے لیتے ہوئے ہر چیز لیگل ہے، لیکن انلیگل کہہ کے، سبحان اللہ، اس طرح سے ہو جاتا ہے۔ اب کیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی آپ پہ ظلم ہو رہا ہے، سبحان اللہ، کہ وہ اس طرح سے گورنمنٹ ظالم ہے، یہ ظالم ہے، وہ ظالم ہے، اللہ اکبر۔ کیا لگتا ہے کہ جو بھی مساجد گرائے جا رہے ہیں، مدارس اور مسلمانوں کے گھر، ناٹ اونلی مسلمانوں کے، دوسروں کے بھی گرائے جا رہے ہیں، سبحان اللہ، تو یہ جو بھی ظلم ہو رہا ہے، کیا لگتا ہے آپ کو؟
अल्लाह अकबर, कि ये सब कोई ऐसे ही हो रहा है, इसका कोई रब्त नहीं है फलस्तीन में जो हो रहा है उससे, इसका कोई रब्त नहीं है दूसरे जगहों में जो हो रहा है उससे। सुभान अल्लाह। क्लाइमेट चेंज इज नथिंग बट अ हॉक्स। ये किसका जुमला है? ट्रम्प का जुमला है कि क्लाइमेट चेंज बस एक मजाक है। हर चीज, चाहे वो जलजले हो, कोरोना था, जो भी, इट वाज ऑल प्री प्लान। रिसेंटली एक वीडियो मैंने आपसे शेयर किया था कि 2026 में क्या होने वाला है। सुभान अल्लाह। और वो तमाम चीजें होके रहेंगे जो मैंने आपसे शेयर किया था। ये मेरा नहीं वीडियो था, एक ब्रदर है उनका वीडियो था। अल्लाह अकबर कबीर, एवरीथिंग इज प्री प्लान्ड कि कहाँ कहाँ क्या कुछ होना है। अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह अकबर। देखिए, आई वांट यू ऑल टू लिसन दिस सुपर सीरियसली, क्योंकि अगर आज आप केयर नहीं करेंगे तो कल कोई आपकी केयर नहीं करेगा। याद रखिए, अगर आप आज इन तमाम चीजों को, हालात को केयर नहीं करेंगे, ऐसे ही छोड़ देंगे, कल आपको भी ऐसे ही छोड़ दिया जाएगा जैसा आज फलस्तीन को छोड़ दिया गया है। सुभान अल्लाह। हालांकि इट्स अ डिफरेंट टॉपिक। अल्लाह अकबर कबीरा। वो हमारे जैसे नहीं है, उनका ईमान, उनका तकवा हमसे बहुत ज्यादा है। सुभान अल्लाह ताला सब पे अपनी रहमत करे। और इसी तरीके से ये जुल्म तो होना है, लेकिन जो तैयारी करेगा वो मुतमईन रहेगा। बिलीव मी, इंशाअल्लाह ताला आज का वर्कशॉप अगर आपने समझ लिया ना, और जो भी इसमें कहा गया अगर आपने उसको उस हिसाब से खुद को कर लिया, तो यकीन जानिए, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे जुल्म कितना भी बढ़ जाए, ये मैं आपको गारंटी दे सकती हूँ इंशाअल्लाह ताला कि आप मुतमईन रहेंगे। इन्फ्लेशन से नहीं डरेंगी, यानी प्राइसेस बढ़ जा रहे, नहीं डरेंगी, आपको कोई खौफ, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इंशाल्लाह, ये मेरा वादा नहीं है, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का वादा है। लेकिन वो वादा किसके साथ है ये हम आगे जाके देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो जिसने तैयारी की होगी वो मुतमईन होगा, जिसने तैयारी नहीं की, लाइट लिया होगा इन हालात को, बड़ा पछताएगा। और तब का पछताना किस काम का, आप मुझे बताइए? यानी हलाक होने से पहले पहले बंदा दूसरों का देख के संभल जाए तो कुछ फायदा होगा ना। अगर कोई लाइट लेते कि फ्लड्स आए हैं कहीं पे, अलर्ट, यानी फ्लड्स आने वाले हैं, ओके, और अलर्ट मिलता है कि फ्लड्स आने वाले हैं, बचाव का सामान तैयार करो, कहीं और शिफ्ट हो जाओ। अब ये लोग ये समझे कि नहीं, इनका तो काम ही है, बोलते ही रहेंगे, लाइट ले लेंगे, कुछ नहीं होगा, सब कुछ ठीक है ना, अब मौसम ठीक है, सब कुछ ठीक है, ठीक है, वेदर फोरकास्ट तो बस एक जोक है, इस तरह से कह के सुबहान अल्लाह टाल दे। ओके, मजाक में ले ले, हल्का ले ले, और सुबहान अल्लाह उसको इग्नोर कर दे, और समझे कि अब मेरा घर ठीक है तो कल भी ठीक रहेगा, अब मैं सेफ हूं तो कल भी मैं सेफ रहूंगी। प्रेजेंट पे कयास करके कोई फ्यूचर का ना सोचे, तो इससे बड़ा बेवकूफ कौन है? जब फ्लड्स आए और सुबहान अल्लाह सब जो है उसमें चला गया, तो तब पछता के क्या फायदा? जब था आप उसको शिफ्ट कर सकते थे, आप कुछ ना कुछ बचा सकते थे उसमें से, लेकिन आपने क्या किया? दरगुजर किया, नजरअंदाज किया, इग्नोर किया। सुबहान अल्लाह। इग्नोरेंस इसी को तो कहते हैं जिहालत। जान के भी अनजान बनना, नादान बनना, और इस तरह से करना, तो नुकसान उन्हीं का होगा जो तैयारी नहीं करेंगे। सुबहान अल्लाह। तो वो, अगर अभी भी आपको ये लग रहा है ना कि आई एम सेफ, मुझे आप पे तरस आ रहा है, सुबहान अल्लाह, कि कितनी भोली हैं आप, अल्लाह ताला आपको हिदायत दे। सुबहान अल्लाह। यकीन जानिए, यही खुश फहमी कल आपकी तबाही बनेगी। लिख लीजिए मेरी ये बात, डेट के साथ सेव कर लीजिए। सुबहान अल्लाह, जिस दिन अल्लाह ना करे तबाही होगी, मेरा ये जुमला आपको याद आएगा। सुभान अल्लाह। जिसने आज तैयारी नहीं की, जिसने आज ये खुशफहमी पाली कि मैं सेफ हूँ, ये दुनिया सेफ है, मैं तो बड़ी पैसे वाली हूँ, मेरी पहुंच तो बहुत ऊपर ऊपर तक है, मेरा कुछ नहीं कुछ कर पाएगा। सुभान अल्लाह। हमारे साथ ये जो नॉर्थ में हो रहा है वो हमारे साथ नहीं होगा। अगर आप ऐसे सोच रही हैं तो तरस के काबिल हैं आप। सुभान अल्लाह। तो याद रखिएगा कि होने को टाल नहीं सकते, लेकिन बचाव का सामान जरूर तैयार कर सकते हैं इंशाअल्लाह ताला। ये तो बस शुरुआत है। आपको आपको अंदाजा नहीं है कि कितने बड़े बड़े फितने हमारी मुंतजिर है। सुभान अल्लाह। इट्स जस्ट अ स्टार्टिंग। मैं तो कहती हूँ ये कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले में जो आने वाला है आगे जाकर। सुभान अल्लाह। आपने न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का नाम नहीं सुना? वन वर्ल्ड गवर्नमेंट, डिजिटल करेंसी। सुभान अल्लाह। जिसको हमारी सहूलत के नाम पे हमें बेचा गया, हमें फंसाया गया। अल्लाह अकबर कबीर। और हम बेबसी के साथ उसमें फंसते जा रहे हैं, फंसते जा रहे हैं। हम चाह के भी खुद को निकाल नहीं पा रहे, क्योंकि आदत जो हो गई है ना, गुलामी में बदल जाता है कौमों का जमीर। सुभान अल्लाह। तो हम अपनी हिफाजत के लिए क्या कर सकते हैं? हम कोशिश कर सकते हैं, ठीक है? हमारा तो यही है ना, मुसलमानों का यही है कि तवक्कुल अल्लाह, कि हम वी विल ट्राई आवर बेस्ट एंड लीव द रेस्ट टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला। और यही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि अक़ल व तवक्कल, यानी
कोशिश करो, ठीक है, बांधो, यानी, और फिर उस पे अल्लाह ताला पे छोड़ दो, बाकी का अल्लाह से भाल लेगा। लेकिन जो कोशिश ही नहीं करेगा, जो लाइट लेगा, देखिए, जो खुद को नहीं बचाता उसे खुदा भी नहीं बचाता। याद रखें, ये बात लिख ले, जो खुद को नहीं बचाता उसे खुदा भी नहीं बचाता। क्योंकि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, जो हम अल्लाह ताला से मदद मांगते हैं ना, आपको पता है, नस्तईन, इस्तेआनत ऐसी मदद को कहते हैं जब आप अपना बेस्ट दे चुके हो, यू ट्राइड योर बेस्ट, उसके बाद जो मदद आती है उसको कहते हैं इस्तेआनत, उसको कहते हैं जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की वो मदद जो हम सूरत अल फातिहा में हर नमाज में रोजाना मांगते हैं। अल्लाह अकबर। फिर हम कहते हैं क्यों अल्लाह ताला की मदद नहीं आई? यू ट्राइड, आपने कोशिश की थी, सुभान अल्लाह। और अगर की थी तो क्या वो सही डायरेक्शन में जा रही थी? सही थी वो कोशिश आपकी? यानी जो करना था आपने वो किया था, या फिर जो नहीं करना था वो करके आप अल्लाह ताला को सुभान अल्लाह नाउजुबिल्लाह ब्लेम कर रहे हैं कि अल्लाह ताला हमारी मदद नहीं कर रहे? तो अगर आपको अल्लाह ताला से कुछ चाहिए तो अल्लाह ताला कैसे वो चीज़ देंगे? उस तरीके को फॉलो करना पड़ेगा ना। आपको अगर फलां शहर जाना है, उसी शहर के रूट को फॉलो करना पड़ेगा। किसी और शहर का रूट लेंगे तो आप कैसे पहुंचेंगे इस शहर को? सुभान अल्लाह। तो इसी तरह से हम आज वो रूट भी पता करेंगे, याद रखिएगा। और इसी तरीके से आप देखिए कि चेंज जो आप, अब लगता है अभी सब कुछ हालात ठीक है, और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ और दूसरी जगहों पे भी बहुत ऐसा लगता है कि हालात बहुत ठीक है। लेकिन एक बात याद रखें, चेंज डजंट हैपन सडनली। चेंज फौरन नहीं होता, इट हैपेंस ग्रेजुअली। अगर वहां आज हो रहा है, यहाँ कल होगा, नो डाउट इन दैट। क्या लगता है आपको सुभान अल्लाह कि फिलिस्तीन और सूडान और जहां जहां भी हो रहा है, अब वो जुल्म खत्म कर देंगे आज ईरान, और कल पता नहीं क्या? सुभान अल्लाह। क्या मुसलमान खुद को महफूज समझ रहे हैं कि हम महफूज हैं, बस वहीं तक कहानी खत्म हो जाएगी? ये आपकी नादानी है, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। ये फैल रहा है, देखिए, आप दूर से आग देख रही हैं और वो आग फैल रही है, और आप कहती नहीं नहीं मैं तो सेफ हूं अल्हम्दुलिल्लाह। वो उस आग को फैलते देख कर भी आप अपना बचाव ना करें, वहां से दूर ना जाएं, शिफ्ट ना करें कहीं और, तो आंखों देखा इसको क्या कहते हैं? अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना। सुभान अल्लाह। यानी आपने देख लिया फिर भी आप खुद को नहीं बचा रही हैं, तो आपकी तबाही की जिम्मेदार आप खुद होंगी। मैंने वही लिखा था कि इंसान को कोई और नहीं बल्कि अपनी ही गफलत तबाह करती है, फिर इंसान पछताता है। और इंसान की फितरत में ये चीज है कि जब तक खुद पे नहीं गुजरती ना, वो नहीं संभलता। बहुत बहुत कम होते हैं अक्लमंद जो माशाल्लाह आपके जैसे होते हैं, जो इस तरह से सीरियस लेते हैं चीजों को। लेकिन आप देखिए, अक्सरियत हमारी गाफिल है। वी नीड टू अवेयर देम, सुभान अल्लाह। हमें उन तक इस बात को पहुंचाने की जरूरत है। इसलिए मैं आप तमाम से गुजारिश करूंगी कि आज का जो भी वर्कशॉप है आपने पूरा सुनना है और दूसरों तक इसको पहुंचाना है, इंशाअल्लाह ताला। देखिए, जो फायदा देगा वही बचेगा। ये कुरान का तर्जुमा मैं आपके सामने कर रही हूँ कि जो फायदा देगा लोगों को वही बचेगा। आपने लोगों को बचाना है। अगर आप बचना चाहते हैं, आप बचाइए लोगों को, अल्लाह आपको बचाएगा इंशाअल्लाह ताला। अगर आप चाहते हैं अल्लाह आपकी मदद करे, आप दूसरों की मदद करें, अल्लाह आपकी मदद करेगा। वही बात ना कि तू जमीन फर्श वालों पे रहम कर, अर्श वाला तुझ पे रहम करेगा। तो इस बात को हमने याद रखना है इंशाअल्लाह ताला। और इसी तरीके से अभी हो क्या रहा है ये देखिए, क्यों हो रहा है, ये हो क्या रहा है ये हमने देख लिया, क्यों हो रहा है ये सोचिए, सुभान अल्लाह। इसका जवाब अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में देते हैं कि सूरत अश-शुअरा आय नंबर 30, कि वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, जो भी मुसीबत तुम्हें पहुंचती है तुम्हारे ही हाथों की कमाई है। और एक और जगह अल्लाह ताला सूरत राद में फरमाते हैं कि जब तक तुम खुद की हालत नहीं बदलोगे, मैं तुम्हारे हालात नहीं बदलूंगा। हालत और हालात पे गौर करें। जब तक आप अपनी हालत नहीं बदलेंगे, अल्लाह ताला आपके हालात नहीं बदलेंगे। आप कहते क्यों इतनी परेशानियां जिंदगी में, इतने दिन से जॉब के लिए अप्लाई की हूँ अब तक नहीं आया, सुभान अल्लाह, इस इतने दिन से मैं ये तलाश कर रही हूँ, ये दुआ मांग रही हूँ, ये कर रही हूँ, वो कर रही हूँ, नहीं हो रहा। क्यों परेशानियां नहीं टल रही? मुझे एक के बाद एक मुसीबत आती जा रही है, सुभान अल्लाह। नाउजुबिल्लाह, कुछ लोग तो यहाँ तक कुफर के हद तक चले जाते, कहते कि अल्लाह हमारे ही पीछे पड़ गया है, सुभान अल्लाह, कि हमें ही सुभान अल्लाह मुसीबतों में मुसीबतें डाल रहे हैं। नाउजुबिल्लाह, नाउजुबिल्लाह। किस तरह इंसान अपनी औकात से बाहर निकलता है, अल्लाह अकबर कबीरा। तो
اللہ تعالیٰ سیدھی سی بات کرتے ہیں کہ دیکھو جو بھی وما ماں میں سب کچھ آ جاتا ہے، جو بھی مصیبت تمہیں پہنچتی ہے، جو بھی چاہے وہ بخار سے لیتے ہوئے، زکام سے لیتے ہوئے، بڑی سے بڑی پریشانی تک آپ کی زندگی کی، یا پھر انفرادی طور پر انڈیویجولی، یا پھر سوسائٹی امت ہونے کے ناطے سے مسلمانوں پہ آج ذلت چھا گئی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے، یہ کوئی سبحان اللہ گورنمنٹ کا قصور نہیں ہے، اس کا تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے، ایسا کیا کیا تم نے کہ تمہارے اوپر ذلت ڈال دی گئی؟ سبحان اللہ، کیا یہ تمہارے ساتھ، کیا یہ تم پہلے قوم ہو جس کے ساتھ یہ ہو رہا ہے؟ یہ جنہوں نے قرآن نہیں پڑھا نا انہیں نہیں پتا ہوگا، لیکن ماشاءاللہ جنہوں نے قرآن پڑھا ہوا ہے، جنہوں نے ہسٹری پڑھی ہوئی ہے، وہ جانتے ہیں کہ ہسٹری از ریپیٹنگ اٹ سیلف۔ یہی تمام چیزیں بنی اسرائیل کے ساتھ ہوئی تھی، یہی تمام چیزیں پہلے قوموں کے ساتھ ہوئی تھی، سبحان اللہ، جو آج ہسٹری اپنے آپ کو ریپیٹ کر رہی ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ نا تم اپنے سے پہلے قوموں کو جو کا تو فالو کرو گے، انفیکٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک کہا اگر وہ اپنی ماں کے ساتھ زنا کریں گے تم بھی کرو گے، یعنی اس حد تک تم گر جاؤ گے ان کو فالو کرنے میں، سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ اور کیا نہیں لگتا آپ کو کہ آج ہم ان کو پیروی لے کر عقیدت کے دعوے مجھ سے اور قانون پہ راضی غیر ہوں گے؟ قرآن کی بات، سبحان اللہ، یعنی قرآن سے عقیدت کے دعوے کہ ہم بڑے قرآن کو ماننے والے، ہم بڑی محبت کرتے قرآن سے، لیکن قانون پہ کس کے راضی ہیں؟ طریقہ کس کا اپنا رہے ہیں؟ یہ ظلم نہیں ہے قرآن پہ؟ یہ منافقت نہیں ہے مسلمانوں کی، جو نام کے تو مسلمان ہیں لیکن عمل سے کس کی پیروی ہو رہی ہے؟ کافروں کی پیروی ہو رہی ہے، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ یہ ظلم ہے جو ہم نے اپنے اوپر کیا، اسلام پر کیا، قرآن پر کیا، کہ زبان سے تو بڑے بڑے دعوے کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن جا کے پوچھئے نا، آپ ماشاءاللہ سے جانتی ہوں گی، لیکن جا کے ایک مسلمان کو پوچھئے، عام مسلمان کو، کہ why are you a Muslim؟ وہ کہے گا کیونکہ میرے باپ دادا بھی مسلمان تھے اس لیے میں مسلمان ہوں، سبحان اللہ، اللہ، یہ اسی لیے تو مسلمس آر بینگ ریپلیسڈ بائی ریورٹس۔ جو نئے نئے مسلمان ہوتے دوسرے دین سے اسلام کی طرف آتے ہیں، ان کا ایمان دیکھیے اور بورن مسلم کا ایمان دیکھیے، وہ تو حیران ہوتے ہوں گے سبحان اللہ انہیں دیکھ کر کہ یہ کیسے مسلمان ہے، یہ ایسے، یعنی سبحان اللہ کسی جرنلسٹ نے ایک یہودی سے شاید پوچھا کہ قرآن میں ہے کہ یہ لوگ تمہیں قیامت سے پہلے جو ہے نا قتل کر دیں گے، تمہیں ہرا دیں گے، تمہیں تباہ کر دیں گے، تو وہ کہتا ہے کہ پہلے وہ مسلمان تو آئے جن کی قرآن بات کر رہا ہے، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ، جو وعدے قرآن مسلمانوں کے ساتھ کرتا ہے وہ مسلمان تو آئے پہلے، آج وہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ آپ کہتے ہیں بدر میں فرشتے اترے تھے، آج کیوں نہیں اتر رہے؟ بدر میں مسلمان تھے، آج کہاں ہے مسلمان؟ آج کہاں ہے وہ ایمان جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ دم نہیں ہوگا، بہن آ جائے گا ان کے اندر، سمندر کی جھاگ کے مانند ہوں گے۔ وہن کیا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ صحابہ نے پوچھا تو فرمایا کہ حب دنیا و کراہیت الموت، کہ دنیا کی اتنی محبت ہوگی کہ ہر چیز کے لیے ان کے پاس وقت ہوگا لیکن اپنے دین کو سمجھنے کے لیے وقت نہیں ہوگا، انہیں یہ تک پتہ نہیں ہوگا کہ اسلام کیا ہے، انہیں یہ تک پتہ نہیں ہوگا کہ وہ کیوں مسلمان ہے۔ کہ آج ہمارے مسلمانوں کے ساتھ یہ معاملہ نہیں، گو اینڈ آسک دیم کہ واٹ از اسلام، وہ شاید گوگل میں دیکھ کر بتائیں گے اسلام از پیس، سلامتی، they don't know the exact meaning of اسلام کے سرنڈر، خود کو سپرد کر دینا، اللہ تو جو کہے گا میں وہ کروں گی، اس کو کہتے ہیں ایک مسلمان، باقی دوسرے ڈیفینیشنز مجھے نہیں پتا۔ اور جو ایسا کرے گا اس کے اندر پیس آ جائے گا، امن آ جائے گا، جس نے اسلام لے آیا وہ سلامت رہا، ٹھیک ہے، جو خود کو اللہ کے سپرد کر دیا وہ سلامت رہا، اللہ اسے بچا لے گا۔ ابن عباس جو ہے، ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابن عباس ٹریول کر رہے تھے، تو ابن عباس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، جامعہ ترمذی کی یہ روایت ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی حفاظت کریں، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بتاتے ہیں کس کو؟ ابن عباس کو، کہ آپ اللہ کے احکامات کی حفاظت کریں۔ آج ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے کہ اللہ کے احکامات کو ہم سمجھیں، حفاظت کہاں سے کریں گے؟ حفاظت مینس کہ اس کو عمل میں لائیں، اس کی حفاظت کریں، اللہ وہ حکم ٹوٹنے نہ پائے، دس از کالڈ دیٹ۔ جیسا آپ کا معاملہ قرآن کے ساتھ ہوگا، واللہ یقین جانیے ویسا ہی اللہ تعالیٰ کا معاملہ آپ کے ساتھ ہوگا۔ یہ میری بات نہیں ہے، یہ ابھی میں نے آپ کو پڑھ کے سنا، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، سبحان اللہ۔ تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ہم مسلمان ظالم ہیں،
یہ ہمیں، یعنی جب دیکھیے یہ ایک اور حدیث ہے سبحان اللہ کہ جب ہم دعوت کا کام چھوڑ دیں گے، یعنی لوگوں کو نیکی کی دعوت دینا، برائی سے روکنا چھوڑ دیں گے، تو اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر ظالم حکمران مسلط کر دیں گے. اللہ اکبر کبیرہ. اور ہمارے نیک لوگ دعا بھی کریں گے لیکن دعائیں نہیں قبول ہو رہی. کیا لگتا ہے کہ امام کعبہ اتنے سالوں سے امت مسلمہ کے لیے دعائیں کرے، کیوں نہیں یہ پستی ختم ہو رہی مسلمانوں کی؟ کیونکہ ہم نے دعوت کا کام چھوڑ دیا. دعوت دور کی بات، ہم تو خود نہیں سمجھتے قرآن کو، ہم کیا دوسروں کو سمجھائیں گے، کیا بتائیں گے؟ ہمارے پاس تو حب الدنیا اتنی ہے، حب الدنیا، یہی تو بہان ہے جس کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ دنیا کی محبت اتنی چھا جائے گی کہ قرآن کے لیے وقت نہیں ہوگا لوگوں کے پاس. بہانے دیں گے کہ شوہر ہے، بچے ہے، یہ ہے، وہ ہے، سبحان اللہ، جاب ہے، اسٹوڈنٹ ہوں میں، تو میں کیسے؟ یہ حبت دنیا نہیں تو اور کیا ہے کہ یو آر لونگ دنیا، یو آر یور فیملی، یو آر ایچ اینڈ ایوری تھنگ مور دین اللہ سبحانہ وتعالیٰ، مور دین قرآن. کہتے تھے کیا کہتے ہیں، دین بھی تو کرنا دنیا بھی تو کرنا. آپ کو کس نے کہا کہ دین اور دنیا الگ ہے؟ سبحان اللہ. یہ تو ایک مسلمان کا ماننا نہیں ہوتا کہ دین الگ دنیا الگ. ایک مسلمان تو ہوتا ہی وہ ہے جو اپنی دنیا اسلام کے مطابق گزارے. اس کے لیے پہلے اسلام کیا ہے جاننا پڑے گا. سبحان اللہ. تو یاد رکھیے ایک اور حدیث ہے سبحان اللہ، جب اللہ تعالیٰ کسی قوم سے خوش ہوتا ہے، راضی ہوتا ہے، تو اچھے حکمران مسلط کرتا ہے. اور جب اللہ تعالیٰ کسی قوم سے ناراض ہوتا ہے تو برے شریر حکمران ان پہ مسلط کر دیتا ہے کہ وہ پھر ان کو عذاب دیتے ہیں. اللہ اکبر. سو ریئل ماسٹر مائنڈ از ناٹ اینی ون ایلس، ہے کوئی اور بھی ہے، میں بتاؤں گی. لیکن جو ریئل ماسٹر مائنڈ ہے، جس کو آپ کہتے ہیں سب سے بڑا کوئی اس کے پیچھے ہے، تو وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ، کہ they planned and Allah subhanahu wa ta'ala plans and Allah is the best of the planners. تو یہاں پہ جو ریئل ماسٹر مائنڈ ہے، دیکھیے آپ کس سے بچنا چاہ رہی ہیں؟ ٹھیک ہے، آپ کس سے بچنا چاہ رہی ہیں؟ گورنمنٹ سے، اس سے، اس سے؟ انسانوں سے بچ جانا آسان تھا، اللہ سے کیسے بچیں گی؟ یہ پکڑ ظالم حکمرانوں کی نہیں، یہ پکڑ اللہ کی ہے، یہ اللہ کی پکڑ ہے. اللہ کی پکڑ سے کیسے چھڑائیں گے خود کو؟ توبہ کر کے نا، سدھار کے نا، کہ جو غلطی ہوئی تھی مجھ سے وہ سدھاروں گی، تبھی مدد آئے گی. اللہ کا وعدہ ہے جب تک تم خود کی حالت نہیں بدلو گے میں تمہارے حالات نہیں بدلوں گا. جاؤ جو کرتے ہو کر لو. اللہ غنی، غنی، بہت غنی ہے. اللہ تعالیٰ بے پرواہ ہے، تمہاری قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے اس کو، اسے تمہیں اس کی ضرورت ہے. یہ بات ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے. سبحان اللہ. جیسی عوام ہوگی ویسے ہی حکمران ہوں گے، جیسے مسلمان ہوں گے ویسے ہی ان کا جو ہے معاملہ ہوگا ساری دنیا میں. سبحان اللہ. اگر واقعی میں مسلمان ہوتے تو آج اس حال میں نہ ہوتے. آپ دیکھیے نا مسلمانوں کے گولڈن ایج اٹھا کے، کیا روب و رتبہ، مسلمان ہر چیز میں آگے تھے. سبحان اللہ. آج مسلمان ہر چیز میں پیچھے ہے سوائے جھگڑوں، کھانوں. سبحان اللہ. ہمیں کھانوں سے کہاں فرصت، ہمیں ایک دوسرے پہ لان تان سے کہاں فرصت کہ یہ فرقہ وہ فرقے کو گالی دیتا ہے، وہ اس کو. سبحان اللہ. آپس میں جب ہم اس طرح سے بٹ گئے، قرآن تو کہتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کی کتاب کو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے سب مل کے تھام لو، فرقوں میں نہ بٹو. اور ہر فرقے والا قرآن پہ ایمان کا دعویٰ کرتا ہے، تو کیا اس آیت پہ ایمان نہیں ہے آپ کو؟ جب قرآن کہتا ہے کہ فرقوں میں نہ بٹو تو آپ کیسے بٹ گئے فرقوں میں؟ سبحان اللہ. کیسے آپ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے؟ اللہ، کیسے آپ نے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا؟ سبحان اللہ. اللہ اکبر کبیرہ. یہ اللہ پہ بہتان باندھنا ہے جو بھی آج ہم کر رہے ہیں مسلمان. سبحان اللہ. ہم تو کنتم خیر امت اخرجت للناس تھے، ہم تو بہترین امت تھے. ہماری زندگی کا یہی مقصد تھا کہ خود کو اور دوسروں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جوڑنا. اس کے تمام ریفرنسز، ابھی دیکھیے اتنا وقت نہیں ہوتا کہ ہر چیز میں آپ کو ریفرنس کے ساتھ بتا پاؤں، لیکن میری ایک ایک بات جو میں یہاں پہ کر رہی ہوں آپ بعد میں مجھ سے ضرور پوچھیے گا اس کا ریفرنس. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ نہیں فرماتے قرآن میں کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے پیدا ہی اس لیے کیا تھا کہ وہ میری عبادت کریں. اور عبادت کو ہم نے اتنا نیرو کر دیا کہ نماز روزے کا نام عبادت رکھ دیا. سبحان اللہ. حالانکہ عبادت کا مطلب تھا غلامی. اللہ، عبودیت، غلامی ہے نا. تو جو کہے گا میں وہ کروں گی. اب تو جو کہے گا وہ مجھے کیسے پتا چلے گا؟ کہاں ہے تیرا کہنا؟ کہاں ہے تیری باتیں؟ اللہ کا کلام، اللہ کی بات کیا ہے؟ قرآن ہے.
آپ اللہ نے جو بھی کہا ہے آپ کو وہ سمجھ ہی نہیں آ رہا تو آپ کیسے اس کی اس کی باتیں سن کے وائی ڈو یو ٹرسٹ پیپل؟ مجھے سمجھ نہیں آتا آپ لوگوں پہ کیسے اعتبار کر سکتی ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین کو دکان بنا لیا، بنی اسرائیل کے علماء نے بھی ایسے ہی تو کیا تھا۔ دیکھیے ایک ایک چیز جو آج ہم دیکھ رہے ہیں، یہ وہی تمام چیزیں ریپیٹ ہو رہی ہیں۔ جب بنی اسرائیل نے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کو ایسے پیٹ پیچھے ڈال دیا کہ جانتے ہی نہیں تھے اس کو، تورات کے ساتھ انہوں نے وہ کیا، آج ہم نے ویسے ہی کیا، ہماری کتاب اوپر، ہمیں نہیں پتا اس میں کیا ہے، پڑھتے رہتے کوئی آ کے پوچھے سبحان اللہ کہ تم نے ابھی نماز پڑھی، کیا پڑھا نماز میں، کیا کہا تم نے اللہ تعالیٰ سے؟ نہیں نہیں مجھے نہیں پتا، مجھے نہیں سکھایا نا بڑوں نے۔ سبحان اللہ، یعنی تم دن میں 5 دفعہ جاتے ہو پڑھتے ہو لیکن تمہیں پتہ ہی نہیں کہ تم کیا پڑھ رہے ہو، کیوں جا رہے ہو پھر؟ اللہ سے بات کرنے گئے تھے نا، وہ اللہ جانے، میں نے جو بات کی وہ اللہ جانے، مجھے کیا؟ مجھے تو کچھ سمجھ ہی نہیں آیا کہ میں نے نماز میں کیا کہا کیا نہیں۔ اللہ اکبر کبیر، قرآن، سبحان اللہ، رمضان میں تم نے قرآن، کوئی غیر مسلم آپ سے پوچھ لے کہ تم نے ماشاءاللہ سے قرآن ختم کیا، ٹھیک ہے کیا تمہارے قرآن میں؟ بتاؤ تو ذرا، جاؤ ٹرانسلیشن پڑھ لو تم، مجھے نہیں پتا۔ اللہ اکبر، ایسا مسلمان، ایسے مسلمانوں کو اللہ کی مدد آئے گی جنہوں نے اپنے دین کو پیٹ پیچھے ڈال کے حب دنیا و کراہیت الموت، موت سے نفرت، کراہت، مرنا نہیں چاہتا مسلمان، سبحان اللہ، موت سے ڈر لگتا ہے۔ اللہ اکبر، جوش جوش میں تو کہہ دیتے ہیں سبحان اللہ کہ ہم شہید بھی ہو جائیں گے، مر بھی جائیں، مرنا آسان ہے، ڈاکٹر اسرار احمد نے کہا نا کہ اللہ کی راہ میں جان بھی دینا آسان ہے، لیکن اس جان کے ساتھ جہاد کرنا مشکل ہے، جینا مشکل ہے اسلام پہ۔ اسلام کے نام پہ مر جانا آسان ہے، لیکن اسلام کے مطابق زندگی گزارنا سبحان اللہ اس میں کمال ہے۔ مر جانے میں کیا بڑی بات ہے، سبحان اللہ ایک دفعہ جان نکل جائے گی، کیا ہوگا زیادہ سے زیادہ، لیکن یہاں تو روزانہ سبحان اللہ بندے کو جنگ کرنی پڑتی ہے اپنے نفس سے اسلام پہ عمل کرنے کے لیے، اور یہ شروع میں مشکل ہوتا ہوگا لیکن آگے جا کر جو اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرتے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیوں لوگ قرآن سے نہیں جڑتے؟ وہ انہیں حالانکہ ہے تو کیا کہ قرآن لوگوں کے لیے آسانی کے لیے اللہ تعالیٰ نے نازل کیا کہ اس سے تمہاری زندگیاں آسان ہوں گی، خوشحال ہوں گی، تم غالب رہو گے، کوئی تم پہ غلبہ نہیں پا سکے گا۔ اور جب تک مسلمانوں نے قرآن کے ساتھ جو ہے صحیح سے معاملہ رکھا، ٹھیک ہے، تو مسلمان ہر چیز میں آگے تھے، پہلا سائنٹسٹ مسلمان، پہلا میتھمیٹیشین مسلمان، پہلا ہر ایک چیز جو آج آپ جا کر دیکھ لیں، آج غیروں نے ان کے نام لگا لیے ہیں، لیکن آپ جب ریئل ہسٹری پڑھیں گے آپ کو پتا چلے گا کہ ہر چیز کے پیچھے ایک مسلمان تھا، کیونکہ وہ اسٹوڈنٹ آف قرآن تھا۔ وہ ایسا نہیں تھا جس نے اپنے دین اور دنیا الگ کر لی، جس نے مسجد میں تو سبحان اللہ اپنا حلیہ ایک رکھا اور شادیوں میں اپنا حلیہ دوسرا رکھا، ایسا نہیں تھا، وہ منافق نہیں تھا مسلمان پہلے کا، سبحان اللہ، اللہ اکبر، جو مساجد میں ایک طرح سے اور بازار میں آئے تو کوئی اور طرح سے، ٹھیک ہے، جس کی دینی محفلوں میں الگ رنگ روپ ہو اور دنیاوی محفلوں میں الگ رنگ روپ ہو، اصل وہ مسلمان تین ہی جنہوں نے دین اور دنیا میں الگ کیا، سبحان اللہ، فرق کیا۔ جب سے مسلمانوں نے دین دنیا میں فرق کیا تب سے مسلمانوں کا زوال شروع ہوا، یہ تھا ہمارا ظلم کہ ہم نے دین اور دنیا کو الگ کر دیا، ہم نے سب مل کے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنے کے بجائے ہم نے کیا کیا، فرقوں میں بٹ گیا، اور ہر ایک کا اپنا اپنا سبحان اللہ جو بھی ہے، اللہ اکبر کبیر۔ اور اسی طرح سے آپ دیکھیے کہ آج ایک مسلمان کو آپ پوچھیے کہ تمہاری زندگی کا مقصد کیا ہے، نہیں پتا، ماں باپ نے نہیں بتایا، انہیں کسی نے نہیں بتایا، انہیں ان کے ماں باپ نے نہیں بتایا، اللہ اکبر کبیرہ۔ تو ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ ہمارے ماں باپ کو علم نہ ہو، آج ہمارے پاس اتنے ریسورسز ہیں، آج ہمارے پاس سب کچھ ہے سبحان اللہ کہ ہم اس کو، قرآن کو سمجھ سکتے ہیں، ہم پتہ کر سکتے ہیں کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے۔ آپ جائیے جا کر پوچھئے کسی مسلمان سے تمہاری زندگی کا کیا مقصد ہے، وہ کہیں گے کہ بس سیٹل ہو جانا، بس اچھے سے پڑھائی کر کے اچھے سے جاب، اور پھر یہی زندگی۔ ایک غیر سے جا کر پوچھئے، وہ بھی یہی کہے گا۔ واٹ از دا ڈفرنس بٹوین اے مسلم اینڈ اے نان مسلم؟ کیا صرف زبان سے یہ کہہ دینا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ آپ کو سبحان اللہ لگتا ہے؟ آپ کو کیا یہ چیز آپ کو، دس از دا تھنگ وچ از ڈفرینشیٹنگ بٹوین یو اینڈ ہم، اوکے؟ کیا یہ چیز آپ کو بچا لے گی کل؟ کیا صرف زبان سے کہہ دینا اور جمعہ جمعہ نمازیں اور جب دل چاہا تب نمازیں پڑھ لینا اور اسلامک کلچر کو اڈاپٹ کرنا،
सॉरी, इस्लामिक कल्चर नहीं, मुस्लिम कल्चर को अडॉप्ट करना, ये बचा लेगा आपको। देखिए, आज हम इस्लाम और कल्चर के दरमियान कंफ्यूज्ड हैं। बचपन से जो हमें सिखाया गया वो इस्लाम नहीं था, वो कल्चर था। इल्ला माशाल्लाह, कुछ लोग होते होंगे जो बचपन से भी सही तरह से ऑथेंटिक इस्लाम सीख के बड़े हुए हों, लेकिन अक्सर मुसलमानों को जो बचपन से सिखाया गया वो इस्लाम नहीं बल्कि मुस्लिम कल्चर था। सुभान अल्लाह। ये बात कब पता चलती है? जब आप खुद पढ़ते हैं। सुनी सुनाई बातों से ऊपर उठ के कि फलां ने कहा, बड़ों ने ये कहा, छोटों ने वो कहा, फलां आलिम ने ये कहा, फलां वो बेचारे ने पता नहीं उसने कहाँ से इल्म हासिल किया, हु नोस। तो ओवरऑल जब तक आप खुद देखिए कि आपके पास रिसोर्सेस नहीं है आज, आपकी उंगलियों में सब कुछ है आज, हालांकि आप अपनी उंगलियों को सुभान अल्लाह इस्तेमाल करके क्या कुछ नहीं आज आप सीख सकते, जस्ट विथ इन फ्यू टैप्स। अल्लाह अकबर कबीरा। देखिए, आज हुज्जत तमाम है मुसलमानों पे। हो सकता है कि हमारे बड़े बचे जाएं क्योंकि उन्हें इल्म नहीं था, उन तक इल्म नहीं पहुंचा होगा, ठीक है, लेकिन आज आपके पास तमाम चीजें हैं। आज आपको पता है कि जो है कुरान कितने ट्रांसलेशंस में नहीं मौजूद, कितनी तफासिर नहीं मौजूद कुरान पाक की, आपके फोन में आ जाती हैं तमाम चीजें। अल्लाह, कैसे बचेंगे आज के मुसलमान? बहुत मुश्किल है आज के मुसलमानों का बचना, बहुत मुश्किल है। पहले के लोग तो उनके पास इल्म नहीं था, हो सकता है उनको भी अल्लाह ताला ने अकल दी थी, इस्तेमाल करना चाहिए था, उनका मामला अल्लाह के ऊपर डाल दीजिए। लेकिन आज मुसलमानों के पास क्या एक्सक्यूज है कि वो अभी तक कुरान को नहीं समझ रहे? देखिए, जुबान से कह देना कि मैं मुसलमान हूं, मेरा ईमान है, ये काफी नहीं होता। वो ईमान जिसकी अमल तस्दीक ना करे वो ईमान नहीं, वो निफाक है। ठीक है। देखिए, आपकी मेड, ठीक है, दिन रात आपकी तारीफ करती रहे और कहती रहे बाजी मैं आपकी हर बात मानूंगी, अब जो कहेंगी मैं वो करूंगी, लेकिन जब करने का वक्त आए तो कहे नहीं बाजी मुझे तो ये दर्द है, वो दर्द है, मैं नहीं कर सकती। ठीक है। और ये भी आपकी बात ना माने, ठीक है, आपको तो बड़ा माने, बड़ा ऊपर चढ़ाए, आपको तारीफों के पुल बांधे आपके, लेकिन आपकी एक भी बात ना माने, उस मेड को आप कितने दिन रखेंगे जरा बताएं? सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। तो क्या हमारा मामला अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ ऐसा ही नहीं है कि हम कहते तो हैं अल्लाह तुझ पर ईमान है, अगर वाकई में ईमान है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला है, तो अल्लाह की, और ये वाकई में दावा करते हैं कि आप मुसलमान हैं, और ये वाकई में आपका दावा है कि आप कुरान पर ईमान रखते हैं, तो ये ईमान आपके अमल में क्यों नहीं नजर आ रहा? आपके अमल में कुरान होना चाहिए था ना, क्यों नहीं है कुरान? अगर नहीं है, अगर जुबान और अमल एक दूसरे से टकरा रहे हैं, ऑपोजिट हैं, तो इट्स हिपोक्रेसी, इट्स निफाक। और आपको पता है, मुनाफिकीन काफिरों से भी बदतरीन अजाब चखने वाले, असफल, यानी जहन्नुम के सबसे निचले गड्ढे में गिरेंगे मुनाफिकीन। वो मुसलमान जो जुबान से दावे तो बड़े बड़े कहते थे कि आई लव मोहम्मद, लेकिन वेयर इज योर लव ऑफ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन योर लाइफ? इज ही योर रियल रोल मॉडल? यू डोंट इवन नो अबाउट हिम। इट्स वेरी इजी टू से आई लव मोहम्मद, but where is the, you know, uh, way of Muhammad in your life? Subhanallah, अल्लाह अकबर कबीर। दिस इज, यही तो शैतान लोगों को मुश्किल करके दिखाता है। अल्लाह, नातें पढ़ना आसान, ठीक है, सलामें पढ़ना आसान, वो तमाम काम करने आसान, जोशीले बातें करना आसान, दावे करना आसान, लेकिन जब बात अमल की आती है कि मैंने रसूलुल्लाह को, अल्लाह कहते हैं कि तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह में बेहतरीन नमूना है। और आज हमारे रोल मॉडल्स कौन है जरा देख लीजिए आप, गैरों की तो बात ही छोड़ दीजिए, सारी बात मुसलमानों की। आज मुसलमानों के रोल मॉडल्स कौन है? फलां सेलिब्रिटी, फलां सेलिब्रिटी। सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर कबीरा। फलां ने ऐसा हेयर कट कराया, मैंने, फलां ने वैसा ड्रेस पहना, मैंने पहना, फलां ने पहना था, मैंने पहनना है। वो कौन है? हु आर दे टू यू? व्हाट दे डिड फॉर यू? डू यू नो व्हाट रसूलुल्लाह डिड फॉर यू? सुभान अल्लाह। शायद ही कोई दुआ होगी जिसमें रसूलुल्लाह ने उम्मत को याद ना किया होगा। सारी दुआएं उम्मत के लिए, सारी फिक्र, सारा गम उम्मत के लिए। सुभान अल्लाह। यहाँ तक कि कल के दिन भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मती उम्मती कहेंगे। और शायद लोगों को यही एक जो है मिसकंसेप्शन हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल उम्मती उम्मती कह के हमें बचा लेंगे। हालांकि आप अगर देखें सूरत अल फरकान आय नंबर 30,
کل کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ یا رب، اے میرے رب، کہ جو ہے ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، کہ میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا۔ آپ کہیں گے رسول اللہ ہم نے کہاں چھوڑا، ہم تو روزانہ پڑھتے تھے، رمضان سے رمضان دورہ کرتے تھے، ہم تو اس کو سبحان اللہ پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا کیا کرتے تھے، کہاں چھوڑا ہم نے تو نہیں چھوڑا نا، ہم تو ہر شادی میں اپنی بچی کے سر پر سے گزارتے تھے، آپ کیا کریں، ہم نے کیسے چھوڑ دیا؟ دیکھیے یا تو آپ چھوٹے ہیں یا تو نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل چھوٹی بات کریں گے، کچھ تو ہوگا نا یہاں پہ۔ اور اس میں کوئی شک نہیں کہ رسول اللہ سچ کہہ رہے ہیں، تو کن لوگوں کے بارے میں رسول اللہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، کہ میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا، اس کے بارے میں جس نے عمل میں قرآن کو چھوڑ دیا، جو پڑھتا تو تھا لیکن زندگی میں قرآن نہیں تھا، جو دعوے تو بڑے بڑے کرتا تھا لیکن عمل میں ان دعووں کی جھلک بھی نہیں نظر آتی تھی، سبحان اللہ۔ Allah, if you really love Muhammad, then know about him, sallallahu alaihi wasallam. Follow him. If you really believe in Quran, then prove it by your amal. Subhanallah. Action speaks louder than words. یہ بات یاد رکھیے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو ہم نے جو یہ منافقت کا ظلم کیا ہے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے، ٹھیک ہے۔ آپ ہم میں سے کسی کو یہ حق نہیں کہ ہم نفاق کا شبہ نہ کریں ہم پہ، خود پہ۔ ایون ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جن کے بارے میں ہے سبحان اللہ، جن کو بھی جنت کی بشارت تو مل ہی گئی، لیکن انبیاء کے بعد اگر کسی کا درجہ ہے تو ابو بکر کا ہے، وہ تک خود پہ نفاق کا شبہ رکھتے تھے کہ کہیں میں منافق تو نہیں۔ اور آج مسلمان کتنے آرام سے ایک دوسرے کو منافق کہہ دیتے لیکن اپنے اندر جھانکتے نہیں، سبحان اللہ۔ دوسروں پہ آئے تو سزا، خود پہ آئے تو آزمائش۔ یہ بھی تھوڑا سمجھ لیجئے کہ ہماری زندگی میں جو بھی مصیبت آتی ہے ہمیں کیسے پتا چلے کہ وہ آزمائش ہے یا پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا عذاب ہے۔ دیکھیے یہ رسول اللہ سے بھی کسی نے پوچھا تھا کہ رسول اللہ ہمیں پتہ کیسے چلے کہ اللہ ہم سے راضی ہے؟ اگر تو اللہ سے راضی ہے تو یہ بھی جان لے کہ اللہ تجھ سے راضی ہے، اگر تو اس سے ناراض ہے تو یہ بھی جان لے کہ وہ بھی تجھ سے ناراض ہے، سبحان اللہ۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو کرائٹیریا از دس کہ کیا آپ اللہ تعالیٰ سے راضی ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے راضی رہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ایم سیٹسفائڈ، جو بھی میری زندگی میں ٹھیک ہے الحمدللہ، نو دس از ناٹ دا اونلی رضا۔ اٹ مینس کہ اللہ تعالیٰ کی بات سے راضی ہے، اس کے دین سے راضی ہے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اٹ مینس دس رضا، اس رضا کی بات ہو رہی ہے۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ سے اس طرح سے راضی ہیں کہ اللہ تو جو کہے گا میں وہ کروں گی، تو اللہ آپ سے راضی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہی بات لے لیجئے، اب کوئی ایک ایسا شخص ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے راضی ہے، اللہ بھی اس سے راضی ہے، اور وہ ہی از ٹرائنگ ہز بیسٹ کہ وہ قرآن کو سمجھ بھی رہا ہے، ٹھیک ہے، اسٹوڈنٹ آف قرآن ہے، قرآن کو سمجھ رہا ہے، اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کر رہا ہے، ٹھیک ہے، کوئی حرام چیز نہیں اس کی زندگی میں، نماز آن ٹائم اور تمام چیزیں، مطلب بہت اچھے سے وہ اپنی کوشش کر رہا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو راضی رکھے، اوکے۔ اب اس کی زندگی میں کوئی پریشانی آتی ہے تو یہ آزمائش ہے۔ کیوں دے گا اللہ اسے سزا؟ آپ مجھے بتائیے کیوں دے گا اللہ اسے سزا جبکہ اللہ اس سے راضی ہے؟ کیونکہ وہ اللہ سے راضی ہے، وہی ایک دوسری طرف دوسرا شخص ہے، اس کی زندگی میں جو ہے پریشانی آتی ہے، کوئی بھی مصیبت آتی ہے، ایون بخار بھی کیوں نہ ہو، ایون ایک کانٹا بھی کیوں نہ چبھے، سبحان اللہ، وہ یہ نہیں کہ وہ اس کو کچھ نہیں پتا، وہ بس قرآن دن رات پڑھتا ہوگا، وہ جو ہے اس کی نمازیں بھی بے روح ہوتی ہوں گی، ٹھیک ہے، دن میں 5 ٹائم باجماعت بھی جاتا ہوگا وہ نماز کو، لیکن اسے ایک حرف اس میں کا سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کیا پڑھ کے آئے نماز میں، سبحان اللہ۔ یعنی ایک طرف پریکٹسنگ مسلم جو قرآن سمجھ کی زندگی گزار رہا ہے، اور ایک طرف نان پریکٹسنگ مسلم جو ہو سکتا ہے کہ بظاہر تو پریکٹس کر رہا ہو، ٹھیک ہے، نماز جمعہ سے جمعہ یا کبھی بھی روزانہ بھی پڑھتا ہو، who knows، تو اس کی زندگی میں جب کوئی مشکل آتی ہے، یہ مجھے کوئی حق نہیں، آپ کو کوئی حق نہیں کہ یہ کہے کہ یہ اللہ کا عذاب ہے، یہ اسے خود یہ بات جاننے کی ضرورت ہے کہ دیکھ میری زندگی میں یہ مشکل آئی ہے تو میرے ہی کسی گناہ کے نتیجے میں آئی ہے۔ کیوں لگتا ہے آپ کو کہ شادی کے بعد بچے کیوں بیمار پڑ جاتے ہوں گے اکثر؟ یہ تو مائیں بہانے کہہ کے یہ کر دیتی ہے نا، حالانکہ کچھ کھا لیا تھا، ٹھنڈا کھا لیا تھا، گرم کھا لیا تھا، اس لیے اس طرح سے نظر لگ گئی، سبحان اللہ، نظر لگ گئی اس لیے یہ ہو گیا تھا، اللہ یہ کر کے کور اپ کر دیتی ہیں گناہوں کو کہ کتنے بے پردگی ہوئی، کتنے گناہ ہوئے، سبحان اللہ۔ اور بچے تو معصوم ہیں، ان کو کہ اللہ تعالیٰ بچوں کو سزا، بچوں کے ذریعے ماں باپ کو سزا دیتا ہے، یہ انہیں نہیں پتا، سبحان اللہ۔ خیر بہت ساری باتیں ہیں کرنے کو، لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ اسٹاپ بلیمنگ ادرس،
Stop blaming Allah subhanahu wa ta'ala. Stop blaming the government. Stop blaming the हालात के हालात ही ऐसे हैं, क्या कर सकते हैं। नहीं, stop your blames. wake up, अभी भी वक्त है, जाग जाएं, अपना गुनाह जो है माफ करवाएं। हमारा गुनाह यह है कि हमने कुरान नहीं समझा, हमारा गुनाह यह है कि हम गाफिल रहे। और ये आपको क्यों लगता है ये गजा में ये सारी चीजें क्यों हो रही हैं? ये यही बताने के लिए हो रही हैं कि ये सारी चीजें जो आज गजा में हो रही है, आप अब आपको वहां पे जो चीजें हो रही है, कुछ कहते हैं आजाब है नाउजुबिल्ला, कुछ लोग ऐसे भी कहते हैं, हालांकि मैं समझती हूँ वो आजमाइश है उनके ऊपर। अल्लाह ताला ने उन्हें शहादत के लिए चुना हुआ है, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर कबीरा। क्योंकि अब ये वो क्राइटेरिया यहाँ पे अप्लाई कीजिए ना। वो क्राइटेरिया क्या था? क्राइटेरिया, अगरचे आप स्टूडेंट ऑफ कुरान है तो आपकी जिंदगी में जो भी परेशानी है वो आजमाइश है। अगरचे आप स्टूडेंट ऑफ कुरान नहीं है, ठीक है, गैर शऊरी मुसलमान है, जिसे पता तक नहीं कि इस्लाम क्या, जिसे उसकी जिंदगी का मकसद तक नहीं पता, ठीक है, अब तक तो आपको पता चल गया ना कि मेरी जिंदगी का मकसद ये है कि मैं अल्लाह की इबादत करूं। इबादत मीन्स अल्लाह की बात मानूं, ठीक है। और ये नमाज, रोजा, हज, ज़कात, ये तमाम चीजें हमें यही सिखाने को है कि अल्लाह की बात माननी है। अब ये कैसे, ये अलग टॉपिक है सुभान अल्लाह, कि कैसे नमाज अल्लाह का फरमाबरदार बनाती है, कैसे रोजा तकवा लाता है, कैसे ज़कात पाक करती है, कैसे हज सुभान अल्लाह कुर्बानी का जज्बा पैदा करता है, ये सब अलग बातें हैं। लेकिन द मेन इंपॉर्टेंट थिंग इज कि मेरी जिंदगी का मकसद ये है कि मैं अल्लाह की बात मानूं। दिस इज द रीजन वाई आई वॉज क्रिएटेड, ओके। मुझे पैदा करने का मकसद ही ये है कि मैं अल्लाह की बात मानूं। बस अल्लाह ने फ्री विल दे दिया। इनफैक्ट अल्लाह ने तमाम मखलूक को पैदा करने का मकसद ये है कि अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह की बात माने, अल्लाह के हुक्म के पाबंद हों। ये अलग बात है कि अल्लाह ने जो है फरिश्तों को और पेड़ पहाड़ जमीन आसमान इन तमाम को फ्री विल नहीं दी, लेकिन मुसलमानों को, जिन्नात को, ये इंसानों को ये फ्री विल दी है कि तुम्हारे हाथ में है। तुम या तो मुझे जो है राजी करके जन्नत में आ जाओ, या फिर मुझे नाराज करके जहन्नुम में चले जाओ। यू हैव बोथ चॉइसेस, चॉइस इज योर्स, सुभान अल्लाह। ये अल्लाह ने फ्री विल दी है। तो मेरी जिंदगी का मकसद एज एन इंडिविजुअल है कि मैं अल्लाह की बात मानूं, और एज एन उम्मा वही बात, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास है, यू आर, तुम निकाले लोगों के लिए गए हो, तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो, बुराई से रोकते हो। दिस इज योर पर्पस ऑफ लाइफ एज एन उम्मा। और कितने अच्छे तरीके से हम इसको पूरा कर रहे हैं, आप खुद देख सकते हैं। और इसी तरीके से अब जैसे हम फलस्तीन की बात कर रहे थे ना, कि फलस्तीन में ये चीजें अगर हो रही है, वही क्राइटेरिया अप्लाई करके देखिए, वहां तो माशाल्लाह से स्टूडेंट्स ऑफ कुरान है, उनकी जुबान अरबी, वो तो कुरान समझते हुए जिंदगी गुजारते हैं। ये भी अलग बात सुभान के लोगों के पास आज कहते हैं हमारी मदर टंग दूसरी है ना, तो हम अरबी, ये हमारा थोड़ी ना कसूर है कि हमें अरबी नहीं समझ आती। आपकी मदर टंग इंग्लिश थी, आपकी मदर टंग तेलुगु, तमिल और दूसरी चीजें थी, आपने दूसरी लैंग्वेजेस सीख लिया, आपके पास अल्लाह की जुबान सीखने का वक्त नहीं है, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। और इतनी आसान जुबान, अरबिक जबान इतनी आसान के, इतनी आसान, और स्पेशली उर्दू स्पीकर्स के लिए तो बहुत ज्यादा आसान, अल्लाह अकबर कबीरा। आप सब कुछ सीख लेते, आप पीएचडी कर लेते, लेकिन आपके पास कुरान सीखने का टाइम नहीं है। तो ये आप क्या समझ रहे हैं कि आप इस तरह से कर रहे? नो, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला की लानत है। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खुद आपको इसके लिए चुना ही नहीं है। सुब्हान अल्लाह, क्यों? क्योंकि जिंदगी में कुछ ना कुछ हराम होगा, कोई ना कोई गुनाह होगा जो आपको कुरान से दूर रखा हुआ है। शैतान ने ना दुनिया इतनी बड़ी करके दिखा दी कि आखिरत भूल गया मुसलमान, कुरान के लिए वक्त नहीं मुसलमान के पास। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला कुरान में पूछते हैं, फला यतदब्बरून अल कुरान, क्या ये कुरान पे गौर फिक्र नहीं करते? क्या जवाब देते हैं? ये किससे पूछ रहे हैं अल्लाह ताला? कोई उलमा से पूछ रहे हैं ना? ये भी अलग मिसकंसेप्शन कि कुरान उलमा के पढ़ने की चीज है, कहाँ से जो है आम लोग पढ़ेंगे तो गुमराह हो जाएंगे। ये सारी बातें इसलिए है कि इनकी दुकानें ठप हो जाएंगी ना। इन्होंने जो दीन को, ये बात वही कहेगा जो जो कहते हैं ना कि कुरान ना समझो, पढ़ लो जितना पढ़ना है, समझो नहीं, क्योंकि समझ जाओगे तो हमारी दुकानें ठप हो जाएंगी, कौन आएगा हमारे पास? हमने तो गलत धंधे खोल रखे हैं, दीन को दुकान बना रखी है, सुभान अल्लाह। हमारा तो सारा यानी मैं आपको अभी क्या बताऊं, सुभान अल्लाह, खैर रहने दीजिए। बड़े इत, खानदानी बिजनेस होता है इन लोगों का, सुभान अल्लाह, जो ऐसे कामों में मुलव्विस होते हैं। कुछ और काम धंधा नहीं, यही है उनका धंधा, यही है उनका बिजनेस, इससे खानदान से खानदान चलता जाता है, सुभान अल्लाह। दीन को दुकान बनाने वालों का बिजनेस।
कौन सवाल पूछेगा हमसे, कौन आएगा, कौन क्या करेगा? सुभान अल्लाह, सब ऐसे नहीं होते अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छे उलमा है तभी दुनिया चल रही है। अल्लाह अकबर। मैं कहती थी कई 2 साल से जो फलस्तीन में सर, मैं कहती थी कि यहाँ भी इसने होना है, होना है। मैं समझती थी शायद मैं ही ऐसे कह रही हूँ, किसी से कहते नहीं सुना था मैंने। मुझे ये कैसे पता चला, जब मैंने इंसानी रूप में शैतानों को देखा तो मुझे पता चल गया कि वहां इतना जुल्म होते देख कर भी हमारी जिंदगी अगर नॉर्मल है, कोई असर नहीं हुआ। बाइकॉट, डोनेट तो दूर की बात, बाइकॉट तक नहीं कर रहा इंसान, मुसलमान ही इंसान। सुभान अल्लाह। मैं समझ गई कि जो जुल्म होते देखकर आज खामोश है ना, दूर नहीं वो दिन के वो जुल्म इस पे भी होगा, बदतर होगा, उससे बदतर होगा। क्यों? क्योंकि देख कर भी नहीं, सुभान अल्लाह, बदला देख कर भी वैसे जो है ना रहम नहीं किया, सुभान अल्लाह, उनका साथ नहीं दिया, बल्कि उनके मुखालिफों का साथ दिया। बाइकॉट करना मुसलमानों को मुश्किल लगता है, मुझे ये बात हजम ही नहीं होती, सुभान अल्लाह, कि हाउ, हाउ इज इट? क्या वो खाए बगैर, वो लिए बगैर आप मर जाएंगे? कोई अल्टरनेटिव्स मौजूद ही नहीं है आपके पास, सुभान अल्लाह। अल्लाह अकबर कबीरा। देखिए हालत ऐसी है कि अगर हमारे पास एक रोटी है तो आधी उन्हें देनी है, आधी हमने खानी है, ये हालत है। ये कोई फर्ज नफिल की बात नहीं है, ये इंसानियत की बात है, सुभान अल्लाह। ये कोई मजहबी बात भी नहीं है, ये इंसानियत की बात है, ये इंसानी फितरत की बात है कि होना चाहिए था कि हमारी मंथली सैलरी का 50% वहां जाता, खैर से 10% भी नहीं जाता, सुभान अल्लाह। ऐसे मुसलमानों को अल्लाह की मदद आएगी जिनके अंदर इंसानियत नाम की चीज नहीं। अल्लाह, ऐसे इंसान। देखिए वो, सुभान अल्लाह, मैंने रिसेंटली किसी मौलाना को कहते सुना कि देखिए गजा में जो हालात हो रहे वो जेनोसाइड यहाँ होगा। मैंने कहा शुक्र है, शुक्र है किसी ने तो कहा ये बात, सुभान अल्लाह, वरना मैं तो यही सोच रही थी कि बस मेरा ही ऐसा गुमान है। लेकिन ये, और सुभान अल्लाह, और तो और चले, मौलाना के तो लोगों कहते रहते हैं कि मौलवियों का काम ही डराना है। मैंने दूसरों को कहते सुना, मैंने खुद एक मिनिस्टर को जुबान से कहते सुना अपनी, कि जो गजा में जेनोसाइड हो रहा है यहाँ पे मुसलमानों के साथ वो करना है। दिस इज देयर मिशन। अभी भी आंखें मूंछ के बैठना, मूंछ के बैठे हैं। आपकी आंखें मूंछ लेने से तो हकीकत नहीं बदल जाएगी ना, सुभान अल्लाह। वो लोग जो अब भी नहीं बदल रहे। देखिए मुझे लगता है जब बनी इसराइल ने अल्लाह की बात नहीं मानी ना, तो अल्लाह ताला ने क्या किया, तूर पहाड़ लाके सरों पे खड़ा कर दिया कि मानो, हुक और बाय क्रुक, इसको ऐसे कहते हैं, सुभान अल्लाह। जब घी सीधी उंगली से नहीं निकलता तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है, और अल्लाह को, ये अल्लाह की सुन्नत है। जब बंदा अच्छे बातों से नहीं मानता, इतनी मोहलत दे दी, संभल जाओ, बड़े अजाब से पहले छोटा अजाब अल्लाह भेजता रहा, सुभान अल्लाह, कि संभल जाओ, ये तमाम जो जुल्म हो रहा है मुसलमानों पे, हालांकि ये जुल्म नहीं, मैं तो समझती हूँ अल्लाह की रहमत है, कि अल्लाह की रहमत है। मैंने रिसेंटली लिखा था कि अल्हम्दुलिल्लाह दिस वर्ल्ड इजंट सेफ एनी मोर। लोगों ने कहा ये क्या कह रही है, अल्हम्दुलिल्लाह कह रही है, वाई अल्हम्दुलिल्लाह? मैं कहती हूँ वाई अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ज्यादा शुक्र है अल्लाह ताला का कि ये दुनिया महफूज नहीं है। क्योंकि इसी दुनिया के पीछे पड़ के तो अल्लाह से दूर हो गए थे ना। अब अल्लाह ने इसी दुनिया को गैर महफूज कर दिया कि पलट के कहाँ जाओगे, मेरी तरफ आना ही पड़ेगा। पहले फ्री विल से नहीं आए, मजबूरन आना ही पड़ेगा। कोई और चारा ही नहीं है तुम्हारे पास, कौन बचाएगा मेरे सिवा, है कौन तेरा मेरे सिवा? अल्लाह ये याद दिला रहा है, सुभान अल्लाह, कि देखो तुम मुझे भूल गए थे, याद करो, यू नीड मी, आई डू नॉट नीड यू, यू नीड मी। अपनी मुसलमानों को अपनी औकात याद दिला रहा है अल्लाह सुब्हानहू व तआला। इंसान को अपनी औकात याद दिला रहा है कि देख तू कितना जरूरतमंद है मेरा। अल्लाह अकबर कबीरा। तू क्या समझता था कि तेरी नमाजों की मेरी जरूरत है, तेरी मसाजिद की मेरी जरूरत है? अब मसाजिद क्यों गिराई गई ये अलग बड़ा टॉपिक है, सुभान अल्लाह। याद रखिए, जिस नेमत की कदर नहीं की जाती वो नेमत छीन ली जाती है। हमने आज की मसाजिद इल्ला माशाल्लाह वो है ही नहीं जो रसुल्लाह के जमाने में हुआ करती थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। ये सारी बातें तो आपको तब समझ आएगी, क्योंकि हर बात खोल के रखने का मेरे पास अभी वक्त नहीं है। मुख्तसर से वक्त में मैं आपको जो भी बता सकती हूँ, आई एम ट्राइंग माई बेस्ट, क्योंकि ये मेरा फर्ज है, ये मेरा फर्ज है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे ये जो है बताया है, देखा है, जो कुछ मैंने औरों को भी दिखला दे। ये मुझे है हुक्म अज़ान ला इलाहा इल्लल्लाह, ये मुझे, ये है हुक्म कि सुभान अल्लाह मैं आप तक इस बात को पहुंचाऊं, क्योंकि अगर मैं आपको नहीं बचाने की कोशिश करूंगी मैं भी नहीं बच पाऊंगी। ये बात याद रखिए, सुभान अल्लाह। तो ये खैर ख्वाही, ये लाजिम और मलजूम है मेरे आपके ऊपर, सुभान अल्लाह, कि हम खुद के साथ साथ दूसरों को बचाएं, खुद के साथ साथ दूसरों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के करीब करें।
کیونکہ وہی بچے گا جو اللہ کو تھام لے گا. سب سے مضبوط سہارا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا سہارا، باقی سب مکڑی کے جالے ہیں، یاد رکھیے گا. سبحان اللہ، اللہ کو تھام لیجئے، وہ اللہ آپ کو بچا لے گا. من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کے لیے ہو گیا اللہ اس کے لیے ہو گیا. یو نو سبحان اللہ، آپ اللہ کے ہو جائیں اللہ آپ کا ہو جائے گا. سمجھ رہی ہے نا آپ کی میں کیا بتانا چاہ رہی ہوں؟ سبحان اللہ، کہ آپ اللہ کی بات مانیے. فإني قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون. لوگ کہتے ہیں ہماری دعائیں نہیں قبول ہوتی، اللہ کہتے ہیں میں بڑا قریب ہوں، میں ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں. شرط کیا ہے قبولیت کی؟ کہ وہ بھی تو میری بات مانے، وہ بھی تو مجھ پہ ایمان رکھے. ایمان کا مطلب زبانی دعوے نہیں، ایمان کا مطلب عمل سے اس ایمان کی تصدیق کرنا، عمل میں وہ ایمان لانا. If you say you are a Muslim, then Islam should be in your actions. You should prove Islam by your actions. Otherwise, you are nothing but just a hypocrite, just a munafiq. سبحان اللہ، یاد رکھیے گا. تو کڑوے الفاظ ہوں گے، لیکن حقیقت اس سے کہیں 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 زیادہ کڑوی ہے. اور ہمیں یہ نظر آ رہا ہے جو بھی سبحان اللہ مسلمانوں کی پستی. سبحان اللہ، آپ دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا قرآن ایک ایسی کتاب ہے، یہی یا تو عروج دے گی یا پھر زوال دے گی. جو قرآن کا حق ادا کرے گا اس کو وہ عروج دے گی، جو قرآن کا حق نہیں ادا کرے گا وہ اس کو ذلیل اور رسوا کر دے گی. سبحان اللہ، آپ دیکھیے آج قرآن نے مسلمانوں کو عروج دیا ہوا ہے یا پھر زوال دیا ہوا ہے. کیوں؟ کیونکہ حق ادا کرنا بہت دور کی بات میری بہنوں، لوگوں کو مسلمانوں کو پتہ تک نہیں ہوتا اکثر کو کہ جو ہے نا قرآن کیا ہے، قرآن کے حقوق کیا ہے. آپ جائیے، آپ کو یقین نہیں مجھ پہ، جائیے پوچھئے کہ قرآن کہتے دل سے اٹس اے ریلیجیس بک لائک بھگوت گیتا، لائک بائبل. کیا اسلام صرف ایک ریلیجین کا نام ہے؟ کیا قرآن صرف ایک ریلیجیس بک ہے؟ نو. اتنا نیرو کب سے ہو گیا آپ کا دین؟ سبحان اللہ، نو. اللہ اکبر کبیرہ. اسلام isn't just a religion, it's a way of life. قرآن isn't just a book, religious book, it's a manual کہ زندگی کیسے گزارنی ہے. اللہ ہر ایک پروڈکٹ کے ساتھ ایک مینول آتا ہے. اللہ نے ہمیں جو زندگی دیا اس کا مینول دیا ہے کہ زندگی ایسے گزارو گے تو کامیاب ہوگے، ایسے گزارو گے تو ناکامیاب ہوگے، تباہ برباد ہو جاؤ گے، دنیا میں بھی اور آخرت میں. ایک اور بڑا مسکنسپشن، دین شاید آخرت سنوارتا ہے. واللہ واللہ دین سب سے پہلے تمہاری زندگی، دنیا کی زندگی آسان کرتا ہے، دنیا کی زندگی خوشحال بناتا ہے. قرآن سے زندگی آسان ہوتی ہے. میرے سمیت ہزاروں اسٹوڈنٹس آف قرآن اس کے گواہ ہیں الحمدللہ کہ ہماری زندگی قرآن کے بعد بے حد آسان ہو گئی. شیطان آپ کو یہ دھوکہ دیتا ہے کہ شاید دنیا جو ہے مشکل ہو جائے گی، یہ بھی چھوڑنا پڑے گا، یہ بھی حرام وہ بھی حرام. یہ بھی علماء کا بھی اس میں بہت بڑا رول ہے سبحان اللہ، کہ لوگوں کے لیے دین کو بے حد مشکل کر کے پیش کیا. سبحان اللہ، جو یہودی علماء نے کیا، اللہ اکبر کبیرہ، وہی آج کے علماء اللہ ماشاء اللہ کرتے ہیں. سبحان اللہ، سب برے نہیں ہوتے، سب برے نہیں ہوتے. سبحان اللہ، یاد رکھیے کچھ اچھے بھی ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان پہ اپنی رحمتیں کرے اور اللہ تعالیٰ باقیوں کو بھی ہدایت دے. اور اگر ان کی نصیب میں ہدایت نہیں ہے نا، اللہ ان کے شر سے بچا لے. لوگوں کو دعا کیا کریں، نہ مجھ پہ نہ کسی اور پہ. یہ دنیا ایسی ہے ہی نہیں کہ آپ کسی پہ یہاں پہ اعتبار کر سکیں. واللہ صرف اور صرف اللہ پہ بھروسہ کریں، اسی سے مانگے کہ اللہ آج اور کوئی بہت ساری چیزیں آپ کو بتانے کی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ بتاؤں گی، لیکن فی الحال کے لیے یہ دعا کر لیں. اور کئی لوگ قرآن کی طرف اس لیے بھی نہیں آتے کہ یہ تو وہ کہتے ہیں، وہ تو وہ کہتے ہیں، پتہ نہیں کس کی معنی ہمیں سمجھ نہیں آتا. کئی بچیاں میری طرف آتی ہیں اس طرح سے، کہتی ہیں آپ یہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آتا، ہمیں کنفیوز کر دیتا ہے، ان کا سنتی ہوں ان کا صحیح لگتا ہے، ان کا سنتی ہوں ان کا صحیح لگتا ہے. سبحان اللہ، کروں کیا؟ اللہ اکبر کبیرہ. آپ الحق سے کیوں نہیں مانگتے حق؟ الحق تو وہ ذات ہے نا، وہ الہادی ہے، آپ اس سے مانگیں. یہاں وہاں در در کے دھکے کیوں جاتے ہیں؟ وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے دلاتا ہے 1000 سجدوں سے نجات. سبحان اللہ، وہ ایک سجدہ کیجئے، اس سے مانگی، گڑ گڑائیے کہ اللہ تھک گئی ہوں اس دنیا کی جو ہے منافقت سے، تھک گئی ہوں میں یہ دنیا کے دھوکوں سے، تھک گئی ہوں میں لوگوں سے. یا اللہ میں سب سے تھک ہار کے تیرے پاس آئی ہوں، گڑ گڑا رہی ہوں، خود کو بچھا دیا ہے تیرے سامنے، اللہ گرا دیا ہے تیرے سامنے.
अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह अकबर इन्नी अस्कर, अल्लाह तू बहुत बड़ा है, मैं सबसे छोटी हूँ, मैं कुछ हूं ही नहीं। इस आजिजी के साथ, इस हकारत के साथ जो अल्लाह के सामने आएगा, अल्लाह अकबर कबीरा, कैसे हो सकता है कि कोई हक की तलाश में अल हक के पास आए और अल हक उसे बातिल की तरफ ले जाए? वल्लाही नहीं हो सकता। शर्त यह है कि खालिस दिल के साथ आए, प्योर हार्ट, ओपन हार्टेड, नैरो माइंडेड नहीं। कुछ लोग ये भी सोच के आते हैं कि हमारा ये फिरका सही है, अल्लाह से मांगती हूँ, फिर कहते हैं नहीं नहीं अल्लाह ने हमें इसी की हिदायत दी थी। नहीं, आप सोच के ही आए थे कि आपका फिरका सही है, तो अल्लाह आपको वही रखेगा ना। आपको पता है कुरान शुरू होता है अलिफ लाम मीम से, सुभान अल्लाह, कि ये फर्स्ट एक्सेप्ट करो कि आपको कुछ नहीं पता। खाली बर्तन के साथ, जो बर्तन ऑलरेडी भरा हुआ है, जो ग्लास ऑलरेडी भरा हुआ है, सुभान अल्लाह, उसमें और डालेंगे तो पानी स्पिल हो जाएगा, उसके अंदर नहीं जाएगा। खुद को खाली बर्तन की तरह अल्लाह के सामने पेश करें, अल्लाह से मांगिए, अल्लाह मुझे नहीं पता ये लड़की जो बात कर रही है, दूसरे जो बात कर रहे, आई एम अनेबल टू ट्रस्ट एनी वन, आई जस्ट ट्रस्ट यू। मैंने भी यही किया था। आप मेरी स्टोरी देखिए, इंशाल्लाह ताला आपको पता चलेगा कि किस तरह से दुनिया वालों ने मुझे बेहद कंफ्यूज कर दिया था, सुभान अल्लाह। बहुत ज्यादा तकलीफ दे दिन थे मेरे लिए वो, सुभान अल्लाह। लेकिन जब मैंने अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ रुजू किया, अल्लाह ने मुझे कुरान की दावत दी, अल्लाह ने मुझे कहा कि जा कुरान समझ। और अल्लाह ये कैसे कहता है? अल्लाह इल्हाम करता है, अल्लाह दिलों में डालता है बातों को कि जा कुरान समझ। मैं किसी पे भरोसा है नहीं है, कुरान पे तो है ना। कुरान की हिफाजत का जिम्मा मैंने लिया, जा उसको समझ, उसको पढ़। जब मैं गई, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मेरी रहनुमाई की, और आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह एक स्टूडेंट ऑफ कुरान की तरह आपके सामने बात कर रही हूँ कि ये सारी चीजें जो भी मुझे पता चली है कुरान से पता चली है, सुब्हान अल्लाह। और आपको पता है, हम गजा की बात कर रहे थे ना, कि जो वहां पे जेनोसाइड हो रहा है, कल यहाँ पे उसने होना है। और ये जेनोसाइड इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये वहां करवा रहे हैं। अब आपको लगता होगा कि वहां अल्लाह की मदद क्यों नहीं आ रही है? बिकॉज अल्लाह सुब्हानहू व तआला चोजन देम फॉर शहादा, ओके। और अल्लाह ताला उनके जरिए हमें समझाना चाह रहा है, सुब्हान अल्लाह, कि क्या है, कि कल ये सारी चीजें तुम्हारे साथ भी होनी है, जो है तैयार हो जाओ, सुभान अल्लाह। वहां के आप देखिए, वहां की माएं, वहां के बच्चे, कितनी हिम्मत मिलती है उन्हें देखकर। वल्लाही किसी और का नहीं पता, कल अल्लाह ना करे ऐसे हालात मेरे साथ हों, मुझे हिम्मत देने वाले वो लोग हैं, सुभान अल्लाह, गजा वाले। जब वो लड़ के सुभान अल्लाह जमे रहे, तो मैं क्यों नहीं रह सकती? वो भी मेरी तरह के इंसान है। जब वो कुरान पे जमे रह सकते, ईमान पे जमे रह सकते हैं, वो अपने आज जो मुसलमान छोटी छोटी बात पे अपना ईमान बेच देता है, सुस्ती के नाम पे नमाज छोड़ देता है, सुभान अल्लाह, और क्या कहते हैं, दुनियादारी के नाम पे सूद नहीं छोड़ सकता, अल्लाह से जंग कर लेता है आराम से, ये मुसलमान, ऐसा मुसलमान, इसको कहते हैं मुसलमान, इसको अल्लाह की मदद आएगी? अल्लाह अकबर कबीर। मैं अपनी बात बता रही हूँ आपको, उनको देख के हिम्मत मिलती है कि कल हालात कैसे भी क्यों ना हो जाए, उन्होंने सह लिया, हम भी सह सकते हैं। दिस इज व्हाट अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज ट्रेनिंग अस, कि देखो ये तुम्हारे साथ होना है, ये कयामत से पहले होना ही है, ये फितनों ने सर उठाना है। अल्लाह ताला बस हमें इस्तिकामत दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया था कि ये एक वक्त आएगा कि इस्लाम पे अमल ऐसा होगा जैसे आग के शोले को हाथ में पकड़ना, अक्सर नहीं पकड़ पाएंगे। आज छोड़ दिया है मुसलमानों ने, आज नाम के भी रह गए हैं। आप जाके देखें, वेस्ट में लोग अपना नाम भी छुपाते हैं, इस्लामिक जो भी चीजें हैं उसको भी छुपाते हैं, कि कहीं हमें कोई मुसलमान ना समझ ले और टेररिस्ट ना कह दे, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। इस्लाम जो कि हमारी हमारे लिए ऑनर होना चाहिए था, प्राउड फील करना चाहिए था हमें, आज हम खुद को कमतर समझते हैं दूसरों से, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर कबीरा। तो बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन ये अल्लाह ताला हमें इस्तिकामत सिखाने के लिए, हमें जगाने के लिए ये सारी चीजें कज़ा में करवा रहा है, कि देखो इतने बुरे हालात होने के बावजूद वो किस तरह से मेरे दीन पर जमे हुए हैं, और तुम इतने अच्छे हालात होने के बावजूद बहाने देते हो मेरे दीन के लिए, मेरे कलाम को समझने के लिए। शर्म नहीं आती? यही तो मर चुकी है, यही हया तो खत्म हो चुकी है, रूहें मुर्दा हो चुकी हैं, मुसलमान जिंदा लाश बन चुके हैं, इल्ला माशाअल्लाह, अल्लाह अकबर कबीरा। और मुर्दों को कैसे अल्लाह की मदद आई? जिंदा हो, दिल मुर्दा दिल नहीं, इसे जिंदा कर दोबारा। जब तक ये दिल जिंदा नहीं करेंगे, तब तक कुछ नहीं होगा, याद रखिएगा। आप कुछ भी कर लें, वल्लाही आज जहाँ पे भी
مشکلیں ہوتی ہیں نا ایسا، جس کے بھی گھر گرائے جاتے ہیں، کچھ نوجوان جاتے ہیں ان کی ہیلپ کرتے ہیں پیسوں کے ذریعے، اور پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہیں، میں سوچتی ہوں اوکے بہت اچھی بات ہے، بٹ از اٹ دا سولوشن؟ از اٹ دا پرماننٹ سولوشن؟ پیسہ کتنی دیر کام آئے گا؟ آپ کروڑ بھی دے دیں، ایک نہ ایک دن کروڑ ختم ہو جانا ہے، اور یہ بھی گارنٹی نہیں کہ وہ کروڑ آپ کو سکون دے گا. سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ. اٹس ناٹ دا ایکچوئل سولوشن. پہلے روٹ کاز پہچانے کہ میرے ساتھ ہی کیوں ہوا. کیونکہ میں دین سے دور تھی، کیونکہ میں قرآن سے دور تھی، میری زندگی نان اسلامک تھی. آئی واز جسٹ اے کلچرل مسلم، ناٹ اے ریئل پریکٹسنگ مسلم. اس لیے میرے ساتھ یہ ہوا. سبحان اللہ، اللہ اکبر. آپ قرآن پڑھیں، آپ سورت انعام انفال پڑھیں، سبحان اللہ، آپ کو پتہ چلے گا. آپ سورت بنی اسرائیل پڑھیں، اللہ کیسے بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے چھوڑتا ہے ایسے لوگوں پہ جو دین کو پیٹ پیچھے ڈالتے ہیں، کہ جاؤ مزہ چکھاؤ انہیں میرے عذاب کا. اللہ، یہ اللہ اپنا عذاب دے رہا ہوتا ہے ان کے ذریعے سے. سبحان اللہ. پھر اللہ کے عذاب سے کون بچائے گا؟ وہی تو میں کہتی ہوں کہ اگر کوئی فلاں فلاں حکمران کا یہ ہوتا تو بچ جاتے، لیکن اللہ کے عذاب سے اللہ کے سوا کون بچائے گا آپ کو مجھے؟ سبحان اللہ. یہ ساری جو بھی دنیا میں فسادات جو بھی ہے، جس کا آپ کو بے صبری سے انتظار تھا کہ کون ہے اس کے پیچھے، سب سے پہلے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے، جنہوں نے کچھ سیکرٹ فیملیز کو دنیا کا سسٹم دے دیا ہوا ہے. اور یہ کیسے انہوں نے سسٹم لیا اپنے ہاتھ میں؟ کیسے بینکس بنے؟ آپ جا کے بینک بنایا کس نے؟ یہ جا کے آپ ہسٹری دیکھیں. میں بھی آپ کو انشاءاللہ تعالی گروپ میں بھیجتی رہوں گی، سبحان اللہ، کہ بینکس کس نے بنائے اور کس طرح سے یہ فیملیز، سبحان اللہ، ساری دنیا کا کنٹرول ان کے ہاتھ میں چلا گیا. ایک ایک چیز ساری دنیا میں جو بھی ہو رہی ہے، ایوری تھنگ از پری پلانڈ، نتھنگ از اے کو انسیڈنس. آپ کو کیا لگتا ہے کہ الیکشنز اور یہ تمام دوسری چیزیں کچھ پیور ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ دے آر سنسیئر؟ سبحان اللہ. جو بھی کرکٹ میچز، نیوز اور دوسرے، واللہ واللہ ہر چیز پری پلانڈ ہے، ہر چیز. کون جیتے گا، کون ہارے گا، دے ڈیسائڈ. وائی دے ڈیسائڈ. ہر چیز. اور ماننا ہی پڑے گا کیونکہ قرضے میں ڈوب گئی ہے دنیا، دنیا ان کے قرضے میں ڈوب گئی ہے. سبحان اللہ، ایک مٹھی بھر لوگوں کے قرضے میں ساری دنیا ڈوبی ہوئی ہے. سود کا سارا کچھ کلچر ہے. سبحان اللہ. بہت ساری چیزیں ہیں کہ کس طرح سے کچھ یہودی فیملیز کے ہاتھ میں ساری دنیا آ گئی. سبحان اللہ. صرف اور صرف اس سودی نظام سے انہوں نے ساری دنیا پہ قابو پا لیا. لیکن یہ دھوکہ ہے، یہ زیادہ دن نہیں چلے گا. سبحان اللہ. یہ فتنے ہوں گے، سب کچھ ہوگا. دے آر ویٹنگ فار دیر میسایا، جس کو وہ کہتے ہیں سبحان اللہ کہ وہ ان کا میسایا ہے دجال، اور اس کو دنیا میں لانے کے لیے ساری چیزیں تو ہونی ہی ہیں. جب تک ظلم حد پار نہیں کرے گا دجال نہیں آئے گا. سبحان اللہ. اور اس کو لانا ہے بیکاز دے بلیو دیٹ ہی از دیئر میسایا. سبحان اللہ. اور یہ ظلم کب ختم ہوگا؟ میں نے یہ بھی رکھا تھا نا فلائر میں کہ کب ختم ہوگا؟ جب دجال آئے گا، اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے، جب دجال قتل ہوگا، اور جب عیسیٰ علیہ السلام اپنی حکومت اس طرح سے کریں گے، اسلام نافذ ہوگا، تب یہ ظلم ختم ہوگا. تب تک یہ ختم نہیں ہوگا. یہ شروعاتی سٹیجز میں ہے. یہ اور بڑھے گا اور بڑھے گا. دیکھتے جائیں، دن بدن بڑھتا ہی جائے گا. دن بدن آپ کو نئی نئی پریشانیاں دیکھنے کو ملیں گی، ملیں گی. سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ. تو یاد رکھیے کہ میں نے آپ کو غزہ کے جنوسائیڈ کے بارے میں بتا دیا کہ وہ یہاں پہ کیوں ہونے والا ہے، کیونکہ ہم نے ان کی مدد نہیں دیکھے. جنہوں نے غزہ میں یہ ہوتے دیکھ کر بے اثر رہے، نارمل لائفز گزاری، ان کو ڈونیٹ نہیں کیا اور بائیکاٹ نہیں کیا، بلیو می اور ناٹ، سبحان اللہ، وہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے کہ ان کے ساتھ جو ظلم ہوا، ان کے بچوں عورتوں کے ساتھ، مردوں کے ساتھ، اس سے دگنا ظلم ضرور ہوگا ان پہ. کہاں بچ کے جائیں گے؟ اللہ کا انصاف بڑا سخت ہے، یاد رکھیے گا یہ. سبحان اللہ. اللہ کی رحمت کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائے. اگر اللہ تعالیٰ الرحیم ہے، الرحمن ہے، تو شدید العقاب بھی ہے، شدید العذاب بھی ہے. یہ بھی یاد رکھیے گا کہ کس طرح سے میرے معصوم بندوں پہ ظلم ہوتا رہا اور آپ آرام سے دیکھتے رہے، آرام سے. سبحان اللہ. نہ ان کے لیے آواز اٹھائی، ناٹ اونلی پیلسٹائن بٹ سوڈان کو نہیں بھولنا، جسٹ بیکاز دے آر بلیک. سبحان اللہ. میں نے دیکھا کہ فلسطین کی لوگ اس لیے مدد کرتے ہیں کیونکہ ان کا کلر وائٹ ہے، اور ہمیں لوگوں نے اس لیے بھلا دیا کیونکہ ہمارا کلر بلیک ہے.
अल्लाह, इतना मेरा दिल सुबहान अल्लाह इसको देख के कट गया। क्या वाकई ऐसा है? सुबहान अल्लाह, क्या हमें नहीं नजर आता? देखिए, हमारे यहाँ गरीब होंगे, लेकिन हमारी ज़कात सदक़ात के सबसे ज्यादा हकदार अहले फ़लस्तीन, अहले सूडान और सुबहान अल्लाह जहाँ पे भी ऐसे जुल्म ने अपनी हद पार कर चुके हैं, ऐसे लोग हैं। सुबहान अल्लाह, अल्लाह अकबर। वी नीड टू सुबहान अल्लाह सपोर्ट देम। अगर आज हम उनकी मदद नहीं करेंगे, कल कोई हमारी मदद नहीं करेगा। ठीक है, याद रखिएगा इंशाअल्लाह ताला। और देखिए, अभी आखिरी बात करके हम अपनी बात को कंप्लीट करते हैं। जुल्म तो सब पे होना है, सब, चाहे मुस्लिम नॉन मुस्लिम, और वो प्रैक्टिसिंग मुस्लिम हो नॉन, हर एक पे होना है, हर एक पे होना है। अजाब तो आना है, लेकिन अल्लाह ताला ने एक पॉसिबिलिटीज किए हैं कि जैसे अल्लाह ताला ने हमेशा अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम और मोमिनीन को बचा लिया, अल्लाह बचा लेगा आज भी। या फिर जैसे अल्लाह ताला ने अहले गजा को शहादत के लिए चुना, वैसे ही शहादत मिलेगी। यानी एक जो शाउरी मुसलमान है, जो एक स्टूडेंट ऑफ कुरान है, इस पे भी जुल्म होगा, और नॉन प्रैक्टिसिंग मुस्लिम जो स्टूडेंट ऑफ कुरान है, दोनों पे जुल्म होगा, दोनों को मौत आएगी सुभान अल्लाह। लेकिन ये मरेगा नहीं, स्टूडेंट ऑफ कुरान मरेगा नहीं, शहीद होगा। और नॉन स्टूडेंट ऑफ कुरान मरेगा, और उससे बहुत सख्त सवाल भी होने हैं कि तुम्हारे पास हर चीज के लिए टाइम था, तुमने डिग्रियां हासिल कर ली, क्या कुछ हासिल कर लिया, मेरी किताब के लिए क्यों नहीं वक्त लगाया? मेरी किताब ही तुम्हारे लिए बड़ी रह गई थी कि नहीं, इसको नहीं समझ सकते? सुभान अल्लाह। तो याद रखिएगा कि जब स्टूडेंट ऑफ कुरान मरेगा इस जुल्म के अंजाम में, तो वो शहीद होगा, वो शहीद होगा। उनको मुर्दा ना कहो, वो शहीद है, वो जिंदा है, क्योंकि जिस मकसद के लिए उन्होंने जान दी थी, वो मकसद ता कयामत जिंदा रहने वाला है। अल्लाह अकबर कबीरा। और इसी तरह से जो नॉन प्रैक्टिसिंग या फिर कह लीजिए नॉन स्टूडेंट्स ऑफ कुरान थे, ठीक है, जो सिर्फ नाम के मुसलमान या फिर कल्चरल मुस्लिम या फिर जो भी कह ले जिसने कुरान को नहीं समझा, वो तमाम लोग इसमें आ जाते हैं। ओके, जो कुरान के लिए बहाने देते हैं, वो तमाम लोग इसमें आ जाते हैं। इन पे जब ये जुल्म होगा, और एक बात, और एक बात, दुनिया ही में देख लीजिए कि ये स्टूडेंट ऑफ कुरान है, नॉन स्टूडेंट ऑफ कुरान है, स्टूडेंट ऑफ कुरान की जिंदगी आसान होती है। इवन उसके ऊपर ये जुल्म हो रहा हो, उसका दिल मुतमईन रहता है, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। याद रखिए, कुरान से ईमान आता है, ईमान से इत्मीनान आता है। और जो नॉन स्टूडेंट ऑफ कुरान होगा, उसको तो जरी सी भी तकलीफ क्यों ना आ जाए, सुभान अल्लाह, उसको इतनी तकलीफ होनी है, इतनी तकलीफ होनी है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। यानी स्टूडेंट ऑफ कुरान तो चले चैन तो पाएगा आखिरत में, लेकिन मर के भी ना चैन पाया तो किधर जाएंगे नॉन स्टूडेंट्स ऑफ कुरान? ये हमें देखना है। तो ये बात हमने देखी कि मर के भी ना चैन पाया तो किधर जाएंगे। दोनों ने मरना है, दोनों को मौत आनी है, लेकिन याद रखिए कि आखिरत का अंजाम क्या होना है। दुनिया भी आसान होती है एक स्टूडेंट ऑफ कुरान की, और आखिरत भी आसान होती है, ये बात याद रखिए। आपको लगता है कि मुसीबतें इतनी आती हैं, ये होता है, वो होता है, लेकिन याद रखिए, जैसे एनेस्थीसिया दे दिया जाता है तो ऑपरेशन तो होता है, लेकिन पेशेंट को कोई तकलीफ नहीं होती, सुभान अल्लाह, क्योंकि उसको बेहोश कर दिया जाता है। इसी तरह का मामला एक मोमिन मुसलमान स्टूडेंट ऑफ कुरान के साथ होता है कि बेशक मुश्किलें क्यों ना आ जाए, बेशक दुनिया फिरौन बन जाए, लेकिन उसी फिरौन के महल में मूसा को पालने वाला रब जरूर पालेगा। मूसा बनना पड़ेगा आपको, सुभान अल्लाह, वो मूसा जो रब के फर्मा बरदार, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। तो मैं वही सोचती हूँ कि दुनिया ठीक है फिरौन बन जाए, लेकिन इसी दुनिया में जिस रब ने मूसा को फिरौन ही के महल में शहजादों की तरह पाला, शहजादिया बनकर बनाकर पाला, सुभान अल्लाह, फिरौन जैसी दुनिया में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको वैसे ही रखेगा। याद रखिए, बस वो ईमान लाए, रूप मूसा का रब ही आज भी है। सुब्हान अल्लाह। मैं जब रेप केसेस देखती हूँ ना, आपको पता है हजरत सारा अलैहिस्सलाम के साथ एक बादशाह ने, ठीक है, बुरी नियत की थी उनके ऊपर, सुब्हान अल्लाह, ठीक है, जब उसकी तरफ उन्होंने उसने हाथ बढ़ाया, उनकी तरफ उन्होंने उसने हाथ बढ़ाया, तो अल्लाह ताला ने उसका हाथ शल कर दिया। पता है आपको? अल्लाह अकबर कबीरा। एक दफा, दो दफा, तीन दफा इस तरह से हुआ, आखिरकार सुभान अल्लाह उसने उन्हें कोई पहुंची हुई औरत समझ के छोड़ भी दिया। ना सिर्फ छोड़ा, बल्कि साथ में एक जो है लौंडी, यानी गिफ्ट की तरह देकर भेजी। पहले के लोग लौंडियां देते थे, गुलाम देते थे एक दूसरे को गिफ्ट्स में, सुभान अल्लाह। यानी जिसने उनकी इज्जत पे हाथ डालने की कोशिश की थी,
اس نے انہیں ان کا روب اس طرح سے طاری ہو گیا سبحان اللہ، اور اس طرح سے آخر میں گفٹ اس کو ان کو دے کر بھیجا سبحان اللہ اس نے۔ اللہ اکبر۔ میں وہی سوچتی ہوں آج جو بھی اس طرح سے ریپ کیسز میں دیکھتی ہوں، کیوں آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد نہیں آتی ایسے لڑکیوں کو؟ اللہ ماشاء اللہ سب ایسے نہیں ہوتی، میں بتا رہی ہوں آپ کو، لیکن اگر آپ چاہتی ہیں کہ اللہ آپ کی حفاظت کرے جیسے اللہ نے سارہ کی تھی، اور اللہ آپ کی ویسی مدد کرے جیسے سارہ کی تھی، سارہ جیسا ایمان لائے، ایمان لائے ویسا سبحان اللہ جیسے سارہ کا تھا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو ساری بات کا خلاصہ یہی ہے کہ ہم نے اپنے ایمان کو مضبوط کرنا ہے، اپنے تعلق باللہ کو مضبوط کرنا ہے۔ ساری باتوں کی ایک بات، اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کر لیں، اللہ کے احکامات کی حفاظت کریں، اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں لے لے گا، چاہے ظلم کتنا بھی بڑھ جائے، چاہے کوئی کچھ بھی پلانس کرے، چاہے کتنی بھی تباہی کیوں نہ آ جائے، اللہ آپ کو بچا لے گا۔ اگر مر بھی گئے، شہادت کی موت ہوگی، وہ آپ مردہ نہیں زندہ کہلائیں گی، جیسے آج اہل غزہ، اہل سوڈان کہلائے جاتے ہیں، شہادت۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ وہی دوسرا دیکھیے کس کا انجام بہتر ہے، ظلم تو دونوں کے ساتھ ہونا ہے، موت تو دونوں کو آنی ہے، مصیبتیں دونوں کو آنی ہے، لیکن انجام کس کا بہتر ہو رہا ہے؟ یہ دنیا ٹیمپرری مشکلیں تھی، لیکن مر کے بھی نہ چین پایا تو کدھر جائیں گے؟ موت کے بعد بھی اگر مشکلیں ہی ہیں تو واٹ از دا ڈفرنس بٹوین دنیا اینڈ آخرہ؟ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو یہ ساری چیزیں سوچنے سمجھنے کے بعد ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ سارے مسئلوں کا حل یہی ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کے رسی کو سب مل کے مضبوطی سے تھام لیں، فرقہ فرقہ کرنا چھوڑ دیں۔ سارے، میں نے ایک بردر کو کہتے ہوئے سنا کہ دیکھو ٹھیک ہے تمہارے اوپر اس طرح سے ظلم بڑھ رہے، تم کیا کر رہے ہو؟ آرام سے بیٹھ کے تماشا دیکھ رہے ہو؟ ابھی یہ وقت نہیں آ گیا کہ سب یونائٹ ہو جائیں، سارے مساجد چاہے وہ کسی بھی فرقے کے کیوں نہ ہو، پہلے آپ مسلمان ہیں، آپ بھی اسی رب کو مانتے ہیں، اسی نبی کو مانتے ہیں، اسی کتاب کو ماننے کے دعوے کرتے ہیں جس کے وہ کرتے ہیں سبحان اللہ۔ کیوں آپ سب ایک امبریلا کے نیچے نہیں آ جاتے؟ کیوں آپ سب ایک جٹ نہیں ہو جاتے کہ کسی بھی مسلمان کے ساتھ ظلم ہوگا ہم اس کے خلاف کھڑے ہوں گے، ہم اس کی مدد کریں گے سبحان اللہ؟ کیوں نہیں آپ ایسا کرتے؟ اللہ اکبر۔ وی نیڈ ٹو گیٹ یونائٹڈ۔ آپ سب جو بھی آپ کے مرد حضرات مسجدیں مساجد جاتے ہوں گے، کہیے کہ وہاں کے متولی سے بات کریں، وہاں کے امام سے بات کریں، اور اس طرح سے تمام مسلمان ایک ہو جائے مساجد کے ذریعے سبحان اللہ، سب ایک ہو جائے، سب ایک کمیٹی بنائے مسلمانوں کی اپنی کمیٹی سبحان اللہ، جو ایسے ظلم کے خلاف کھڑے ہو سکے، جو ایسے ظلم میں اپنوں کا ساتھ دے سکے سبحان اللہ۔ جب تک یہ نہیں، اور یہ یونٹی نہیں آئے گی جب تک کہ تعلیم و تربیت کا سلسلہ نہیں شروع کریں گے ہم صحیح طریقے سے، اللہ اکبر، جب تک مسلمان قرآن سے نہیں جڑیں گے اتحاد قائم نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ یہ وقت ہے اتحاد کا، یہ وقت ہے قرآن سمجھنے اور اس کے مطابق زندگیاں گزارنے کا، یہ وقت ہے غفلت کی نیند سے جاگنے کا، یہ وقت ہے خود کو سدھارنے کا، بہتر بنانے کا، ہر طرح سے خود کا خیال رکھیں، ہر طرح سے فزیکلی، مینٹلی، اسپرچولی، فائنینشیلی خود کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں۔ ہر چیز ممکن ہے جب آپ کا تعلق باللہ مضبوط ہے، یاد رکھیے گا، اللہ دور کر دے گا فقیری، اللہ دور کر دے گا پریشانیاں مصیبتیں، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ جب آپ بہتر، یعنی اللہ تعالیٰ تو قرآن میں یہاں تک کہتا ہے کہ اگر یہ لوگ توبہ کر لیں، ایمان لائے، تقوی اختیار کریں، تو انہیں آسمان سے بھی رزق ملے گا، زمین سے بھی ملے گا۔ اللہ اکبر، یعنی زمین آسمان دونوں کھل کے آپ کو سبحان اللہ فائدہ دیں گی۔ اللہ اکبر، آپ اوپر سے بھی کھائیں گے، نیچے سے بھی کھائیں گے، وہ کہتے ہیں نا دودھو نہاؤ پھولو پھلو والی زندگی ہوگی سبحان اللہ۔ بس آپ سدھر جائیں، آپ بدل جائیں۔ the thing is my change، کہ میں اتنا سب سننے کے باوجود بعد بھی اگر ہمارے اندر بدلاؤ نہیں آتا تو بیکار ہے، بیکار ہے۔ میں اپنے لیے جو کی ہوں میں آپ کو وہ بتاتی ہوں، میں نے اپنا تعلق باللہ صحیح کر لیا، میں نے زندگی میں جو چھوٹے موٹے بھی گناہ تھے میں نے چھوڑ دیے، میں، حالانکہ اٹس ناٹ اے میریکل، اوکے، یہ کوئی کیا کہتے ہیں معجزے کی طرح نہیں ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہمارے راستے میں کوشش کرتے ہیں ہم ضرور ان کے لیے راہیں کھولیں گے، ان مع العسر یسرا، مشکل کے ساتھ ساتھ آسانی ہے۔ تھوڑی سی مشکل جو لگتی ہے شیطان اس کو اتنا، مطلب وہ مشکل اتنی مشکل کر دیتا ہے کہ اب تم کر ہی نہیں سکتے اس کو، جیسا کہ فار ایگزامپل آپ سوچ لیجیے، آپ نے کبھی یہ آزمایا ہوگا کہ صبح فجر میں اٹھنا،
कितना मुश्किल लगता है वो ब्लैंकेट उठाना, कितना मुश्किल लगता है, सुभान अल्लाह। लेकिन एक दफा आप उठ जाए, नमाज पढ़ ले 2 रकात, क्या सुकून मिलता है, सुभान अल्लाह। हो सकता है कुछ दिन आपको नींद आए नमाज के बावजूद, नमाज पढ़ने के बाद भी, लेकिन आप कंसिस्टेंटली उसको 1-2 वीक करके देखिए। ये 2 वीक की मुश्किल को हम, सुभान अल्लाह, ये 2 वीक की मुश्किल की वजह से हम अपनी जन्नत दांव पे लगा दे, ये कहाँ की अक्लमंदी है। बस एक 2 से 3 वीक खुद पे जबर करें, खुद को अल्लाह के दीन पे जमाएं, सीखें अल्लाह का दीन और साथ साथ अमल में लाते जाएं। शुरू में जरूर मुश्किल होगी, हर काम मुश्किल होता है भाई शुरू में। अल्लाह अकबर, आपने किचन का काम सीखा, क्या शुरू में पकवान मुश्किल नहीं था? हर काम शुरू में मुश्किल होता है क्योंकि आदत नहीं होती। लेकिन जब वो चीज़ आदत बन जाएगी, जब वो चीज़ आप डेली करते रहेंगे, इंशाअल्लाह ताला जिंदगी इतनी आसान खुशहाल, मुझे लगता है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जिंदगी जन्नत बन जाती है। अल्लाह अकबर के, या अल्लाह, इतनी खुशहाल जिंदगी, इतनी आसान जिंदगी। मैं देखती हूँ जो कुरान से नहीं जुड़े हुए, या अल्लाह कितनी मुश्किलों में है, किस तरह से इन्होंने अपनी जिंदगियां दो भर कर ली हुई है, सुभान अल्लाह। इन्हें कोई बताए तो कि जिंदगी कितनी आसान हो सकती है, कुरान जिंदगी को कितनी आसान कर सकता है, सुभान अल्लाह। कैसे बोझ खुद पे लाद लिए, इससे ही मन घड़त सुभान अल्लाह चीजें इन्होंने लाद के अपनी जिंदगी मुश्किल कर ली। अल्लाह तू इन्हें हिदायत दे, और ये पहुंचाना, ये अवेयर करना है हमने लोगों को, इंशाअल्लाह ताला। और इसी तरह से ताल्लुक बिल्ला सही करना है, अपनी नमाजों को ऑन टाइम रखना है इंशाअल्लाह ताला सही से। और साथ ही तहज्जुद की आज हमें बहुत ज़रूरत है, याद रखिए तहज्जुद में उठ के उम्मत के लिए दुआएं मांगनी है, अपने लिए भी इनफिरादी इज्तिमाई दुआएं करनी है इंशाअल्लाह ताला। और रमदान चूंकि आने वाला है, रमदान के लिए गोल सेट करें कि मैंने ये करना है, रमदान तक खुद को मैंने ये गुनाह छोड़ना है, ये नेकी अपनानी है, कुरान समझना है, मैंने दौरा कुरान कंप्लीट कर लेना है। और इसी तरह रमदान में जब दौरा कुरान आएगा तो मैंने वो भी इंशाअल्लाह ताला करना है। आप मुझसे पूछ सकती हैं इंशाअल्लाह ताला, मैं आपको प्लान भी बना के दे सकती हूँ इंशाअल्लाह ताला कि किस तरह से आप खुद को बेहतरीन तरह से इसको कर सकती हैं इंशाअल्लाह ताला, अपने वक्त को किस तरह से आप मैनेज कर सकती हैं। और इसी तरीके से आप देखिए कि अफ़्व दरगुजर करना, सिला रहमी करना, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद का ख्याल रखना, ठीक है। और यूनिटी के साथ अफ़्व दरगुजर, आज माफ कर दें सबको, जिन्होंने आपको दुख दिया सताया, सबको माफ कर दे, एक हो जाए। जब मुसलमान एक होंगे तभी बचेंगे। यूनिटी स्ट्रेंथ बचपन से पढ़ते आए हैं। अल्लाह अकबर, काश ये हमारी जिंदगियों में नजर आ जाए, हम सब एक हो जाए, मुत्तहिद हो जाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहे सुने में जो भी गलतियां हुई हैं माफ करे, और अल्लाह ताला हमें इन चीज़ों को अहसन अंदाज में लेते हुए अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।